अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ से मैं हूं सलमान कियानी। इस वक्त अमेरिका का एक वो इलेक्शन के जिसके हवाले से इस वक्त पाकिस्तान में बहुत जो है आवाज़ें कभी इस तरफ से कभी उस तरफ से उठती नज़र आती हैं और बार बार जो तज्ज़ियाकार हैं वो अपने तज्ज़िये देते हुए नज़र आते हैं, लेकिन देखना ये है कि किस तरफ अब ये ऊंट जो है वो बैठता है और किस तरह से अब ये तमाम जो सूरत हाल है वो जाती है। आज ट्रांसमिशन का सिलसिला पहले भी जारी रहा और उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते, क्योंकि जैसे जैसे इलेक्शन में पोलिंग का वक्त खत्म होगा यकीनी तौर पर बहुत सी चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी। इसी पर मजीद गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आज पैनल में मौजूद होंगे रऊफ क्लासा साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, और सीनियर सहाफ़ी नसरुल्लाह मलिक साहब भी हमें कुछ देर में ज्वाइन करेंगे। लेकिन फवाद साहब इस वक्त हमारे साथ, फवाद अहमद एंकर सीनियर जर्नलिस्ट इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं, और मदीहा मसूद एक जर्नलिस्ट USA से हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहले ताज़ा तरीन सूरत हाल इस वक्त क्या है, ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है, वो जाना चाहेंगे। फवाद अहमद की जानिब हम पहले रुख करेंगे। फवाद साहब, यकीनी तौर पर जो सूरत हाल है वो अब आपकी नज़रों के सामने है। कौन जीत रहा है और कौन हार रहा है, कतई नज़र इस बात के अभी क्योंकि स्टार्ट है, जानना ये चाहेंगे कि ओवरऑल जो सिचुएशन है वो कैसी है और क्या अब होने जा रहा है। ये तो कुछ देर में पता लग जाएगा। कुछ देर के अंदर जो है यहाँ इस वक्त तकरीबन दोपहर के 3:15 बज रहे हैं और मेरा ख्याल है पाकिस्तान में 1:15 का टाइम होगा। मैं वाशिंगटन DC में बता रहा हूँ कि तकरीबन 3:13 है। तो अब से कुछ देर बाद एग्जिट पोल्स के नताइज भी आना शुरू हो जाएंगे, यानी कि जो सर्वे नताइज एग्जिट पोल्स के होते हैं वो कुछ देर में आ जाएंगे, और फिर पोलिंग का अमल खत्म होने के बाद यहाँ पर जो है मुख्तलिफ रियासतों के अंदर मुख्तलिफ औकात थे। कहीं 7 से 8 तक का टाइम था, सुबह 7 से रात 8 बजे तक का, कहीं पर जो सुबह 6 बजे से शाम 7 बजे तक का था। क्योंकि 6 टाइम जोन यहाँ पर है, तो हर टाइम जोन के हिसाब से जो है वो रिजल्ट का सिलसिला होना है कि जो रात 10-11 बजे तक जो है वो काफी हद तक चीजें क्लियर हो जाएगी। ऑन ग्राउंड बात करें तो यहाँ जाहिर है कि पोलिंग स्टेशन के बाहर ना पुलिस होती है, ना यहाँ पे हंगामा होता है, ना कीमे वाले नान होते हैं, ना बिरयानी होती है, ना रश होता है, ना गाड़ियों पर ट्रांसपोर्ट पे लोग आ रहे जा रहे होते हैं। अपनी ट्रांसपोर्ट के ऊपर लोग आते हैं, वोट डालते हैं और उसके बाद जो है वो चले जाते हैं। तो बड़ी ही स्मूथली पोलिंग हमने होते हुए देखी। मैं सुबह मैरीलैंड में था, बाल्टीमोर के पोलिंग स्टेशन के बाहर से मैंने अपने चैनल के लिए काम भी किया और वहां पे मैंने ऑब्जर्व भी किया कि लोग आ रहे हैं, अपनी अपनी गाड़ियों के ऊपर आ रहे हैं, लेकिन हर तरह के लोग हैं, सिर्फ जवान नहीं है बल्कि वो बुजुर्ग भी हैं कि जो है वो व्हील चेयर के ऊपर आ रहे हैं या किसी सहारे से जो है वो पोलिंग स्टेशन तक लाए जा रहे हैं। तो लोग लाइनें बना के आ रहे थे। उसी तरीके से जिस तरह पाकिस्तान में पोलिंग स्टेशन के बाहर लाइन होती है, इस तरह लाइन थी, लेकिन सिक्योरिटी तो इस तरह से नहीं थी। अगर सिक्योरिटी कहीं पर महसूस हुई तो ऐसा था कि व्हाइट हाउस के इर्द गिर्द जो तकरीबन 8-10 फीट की एक बाड़ लगी हुई थी, जो रिमूवेबल, जिसको आप कह लें कि फेंसिंग होती है। और ये फेंसिंग जो है वो कल मैंने अपने सामने लगते हुए देखी, क्योंकि थोड़ा सा पहले हम व्हाइट हाउस के मजीद करीब जा पा रहे थे, फिर व्हाइट हाउस के से दूर धकेल के जर्नलिस्टों को भी जो है वो व्हाइट हाउस के बाहर तक महसूस कर दिया था। इसी तरीके से अगर आज बात करें कैपिटल हिल की, तो वहां पर स्टेज की तैयारी का अमल जारी था और स्टेज का रुख जो है वो जो मोनूमेंट है उसकी तरफ था, और बताया गया है कि 18 से 20 लाख लोग जो है वो वहां पर जमा हो सकते हैं। वो हलफ अमेरिकन जो भी सदर बनेगा उसकी हलफ की तकरीब होगी। तो ये सूरत हाल यहाँ पे ऑन ग्राउंड मौजूद थी। तो देखना होगा कि 3-4 घंटे के बाद क्या होगा, क्योंकि अगर बात करें आप पोलिंग से पहले पोल्स की, तो पोल्स 48% के साथ बहुत ही जो है वो कम गैप के साथ जो है वो एक दूसरे पे सबकत ले जा रहे थे और सबकत वो दिखा रहे थे। तो पोल्स के नतीजे में तो कोई बहुत वाज़ेह चीज नहीं थी। सबकी नजरें पेंसिल्वेनिया की तरफ और इस तरह की दीगर स्टेट्स की तरफ है, जिनको स्विंग स्टेट्स कहा जाता है। तो देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप क्या सरप्राइज करते हैं। बाकी डोनाल्ड ट्रंप का आज एक बयान बहुत अहम है, मैं पहले भी कोट कर चुका हूँ लाइव के अंदर कि डोनाल्ड ट्रंप ने आज जो मुसलमानों से कहा है कि मशरिक वस्ता से अगर आप जंग का खात्मा चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे वोट दें, क्योंकि अगर कमाला हैरिस जीत जाती हैं तो वो जंग की तरफ जाएंगी, मशरिक वस्ता के हालात मजीद खराब होंगे। तो एक तरीके से उन्होंने मुस्लिम वोटर्स से अपील भी की है, हालांकि यही मुस्लिम वोटर्स थे कि जिनको 2020 में ना वो लिफ्ट कराते थे, ना उनको कोई मुसलमान वोट देने के लिए तैयार था। तो ट्रंप ने भी अपनी स्ट्रेटजी बदली है। अच्छा फवाद साहब, यहाँ पे चलते चलते जरा थोड़ी सी ये भी बात आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या ट्रंप ने कोई तहरीक इंसाफ के बानी के हवाले से भी कोई बयान दिया, क्योंकि उसी वजह से सब उस इलेक्शन की जानिब शायद इस वक्त पाकिस्तान में देख रहे हैं।
دیکھیں 2020 میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ یہی پاکستان تحریک انصاف کے چھوٹے موٹے ننھے منھے کارکن تھے کہ جو امید لگا کے بیٹھے تھے کہ اب ٹرمپ کے بجائے جو بائیڈن کو آنا چاہیے تاکہ ہمارے اس سے تعلقات بہتر ہوں، اور پھر جو بائیڈن صاحب تشریف لائے پھر انہوں نے کال ہی نہیں کی عمران خان صاحب کو. خان صاحب بھی بیٹھے ویٹ کرتے رہے کہ وہ کال کریں گے. آپ یہ سوچتے کہ کوئی ایسی تبدیلی آ جائے گی کہ ٹرمپ آئیں گے اور باہر آ کے کہیں گے کہ میرا امی کدھر ہے اس کو باہر نکالو، تو ایسا ہونا نہیں ہے، نہ ایسا ہوتا ہے، نہ دنیا اس طریقے سے کام کرتی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہوتی ہیں، سیاسی کارکن کو عام طور پہ اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں جو وہ زندہ رکھتی ہیں، اور اگر اس طرح کی خواہشات یا اس طرح کے منظر نامے ان کو نہ دکھائے جائیں تو پھر تحریک کس طرح سے کوئی زندہ رہ سکتی ہے، تحریک کس طرح سے زندہ رہے اور سیاست جو ہے وہ کس طرح سے زندہ رہے. بالکل آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ ازراہ تفنن جو ہے اس بات کے اوپر گفتگو کر لیں. رؤف کلاسا صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. رؤف کلاسا صاحب، یقینی طور پر جو تمام صورتحال ہمیں نظر آتی ہے، بہت سے لوگ امیدیں باندھے بیٹھے ہیں، کچھ جو ریسنٹ پاکستان میں آنے والی تبدیلیوں کو بھی شاید اسی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ کچھ بڑی تبدیلی وہاں ہونے والی ہے تو کچھ چھوٹی چھوٹی تبدیلیوں سے پہلے کر لی جائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کس حد تک وہاں کی یہ تبدیلیاں اور وہاں پر جو ایک سیاست کا ایک تسلسل ہے وہ یہاں پر سیاست تسلسل پر اثر انداز ہو سکتا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے جو آپ نے کیا، اور میرا خیال ہے پورا پاکستان اسی کو اس کو ڈیبیٹ کر رہا ہے، اور بلکہ اتنی زیادہ انٹرسٹ جو یو ایس الیکشنز میں ہے، پہلے بھی ہوتے تھی انٹرسٹ لیکن اس لیول کی نہیں ہوتی تھی جتنی اب کی دفعہ میں نظر آ رہی ہے. پاکستان کا بہت سارا میڈیا جو ہے اس وقت یو ایس الیکشن کور کرنے کے لیے کیا ہوا ہے. فواد بھائی آپ کے سامنے یہ بھی گئے ہوئے ہیں، اور بہت سارے جہاں سے ہمارے دوست کولیگز ہیں وہ گئے ہوئے ہیں، کیونکہ لوگ سننا چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں، اور مین وہی ریزن ہے ٹرمپ اور عمران خان صاحب کے حوالے سے دیکھی جا رہی ہے. لیکن ایک چیز تھوڑی سی ہم بھول رہے ہیں کہ اس دفعہ کوئی آپ کو یو ایس الیکشن میں پاکستان کا کہیں پہ ریفرنس نظر نہیں آیا. ہم اپنے آپ کو بڑا اہم ملک تو بڑا سمجھتے ہیں، اور ہر قوم اور ہر ملک اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ شاید دنیا ہمارے بغیر نہیں چلتی. لیکن آپ دیکھ لیں، میں نے تو کہیں پہ ذکر نہیں پڑھا اب تک اس کا پاکستان کا کسی حوالے سے. ایون ان کی ڈیبیٹس ہوئی ہیں، ڈیبیٹس کے حوالے سے بھی کوئی ان کا کوشچن نہیں ہوا، کوئی سوال نہیں ہوا، کوئی انہوں نے ایون مطلب جو مین اگر آپ ان کو نوٹ کریں امریکن ایشوز سے 3-4 جو مجھے سمجھ ہیں جن پہ الیکشن وہ لڑا گیا ہے یا لڑا جا رہا ہے ابھی تک، اس میں اگر دنیا کا ذکر ہوا بھی، ہمارا کہیں پہ ذکر نہیں ہے. نہ عمران خان صاحب کا ہے، نہ شہباز شریف صاحب کا ہے، نہ ہماری کوئی اسٹیبلشمنٹ کا ہے، نہ مطلب کسی اور کا ہے. لیکن ہم کیونکہ زبردستی، آپ کو پتہ ہے ہر اس پہ شادی میں جونج میں ہم شامل ہوتے ہیں، جھومر ہم نے مارنی ہوتی ہے کہ ہمارے بغیر شاید دنیا جو ہے وہ چلنا بند کر دے گی. 3-4 مین ایشوز ہیں جن پہ الیکشن لڑا جا رہا ہے. ایک تو وہی ہے جیسے اس الیگل امیگرینٹس کے حوالے سے انہوں نے اپنا سلوگن مارا ہوا ہے ٹرمپ صاحب نے. پھر مڈل ایسٹ کی بات ہے، یوکرین وار ہے، نیٹو کا فیوچر ہے، چائنا کے ساتھ ہے، یا وہاں کے جو لوکل ان کے اپنے ایشوز ہیں، مہنگائی کے مسئلے ہیں، یا ان کے ٹیکسز کے پرابلم ہیں. تو کہیں پہ اگر آپ انٹرنیشنلی طور پر دیکھیں تو اس دفعہ کوئی اس کو امریکن جو فارن پالیسی ہے اس پہ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہو رہی. وہ صرف اس پہ ہو رہی ہے، مڈل ایسٹ پہ ہو رہی ہے، ایران پہ، یوکرین پہ، یا آپ کے اسرائیل پہ، ان معاملات پہ ہو رہی ہے، یا یورپ کے وہ بھی یوکرین کی وجہ سے کہ اگر ٹرمپ جیتتے ہیں اور اس کے بعد آپ یوکرین کی سپورٹ جو ہے امریکن وڈرا کرتے ہیں، جس کی ٹرمپ کہتے بھی رہتے ہیں، تو وہ ہم اس میں میٹر ہی نہیں کر رہے. اس کی وجہ ایک اور بھی ہے کہ اس دفعہ افغانستان کا مسئلہ نہیں ہے. وہ افغانستان کا مسئلہ 2021 میں سیٹل ہو گیا تھا. اس کے بعد امریکنز کو اس خطے میں ہم سے پاکستان کے کوئی ضرورت نہیں رہی. اب ان سے کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے، کوئی امریکن ایڈیٹوریل بھی نہیں لکھتے اخبار میں، کوئی ڈیبیٹ بھی نہیں ہوتی، کوئی ان سے سوال بھی نہیں کرتا کہ جناب آپ کی پاکستان کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، تو افغانستان کیسے اسٹیبلائز کرنا ہے، فورسز کیسے وڈرا کریں. اب آپ نوٹ کریں جو 2016 کا الیکشن ہوا تھا اس میں افغانستان پہ اگر ڈیبیٹ کہ بتائیں جی آپ کیسے، اس وقت بھی اس نے کہا تھا ٹرمپ نے کہ ہم افغانستان سے وہ اپنے فورسز واپس بلائیں گے، ان کو واپس لے کر آئیں گے. اگرچہ یہ کام بائیڈن کے دور میں ہوا، وہ اپنے دور میں نہیں کر سکے تھے، تو اس وقت بھی ہم کچھ ریلیونٹ تھے. اگر آپ کو جارج بش والا دور یاد ہو، جب وہ الیکشن اس کے بعد یہ بل کلنٹن کے بعد وہ کنٹیسٹ کر رہے تھے، ان سے کس نے پاکستان کا پوچھا تھا؟ مجھے آج تک یاد ہے، میں اس میں ڈان میں تھا. انہیں پاکستان کا پتہ تھا کہ نہیں تھا یہ ملک کہاں پہ کس سائڈ پہ ہے. مطلب اتنے امریکن جو ہیں وہ تھوڑے سے ڈس انٹرسٹڈ رہتے ہیں فارن پالیسی سے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بغیر دنیا نہیں چلتی. ابھی بھی جو ٹرمپ کا ووٹر ہے، جو موسٹلی جو مجھے سمجھ آئی ہے یہاں پاکستان سے بیٹھ کر، وہ رورل ایریاز کے ہیں یا دیہاتوں کے لوگ ہیں. کاملا ہیرس کا ووٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا اربن یا شہروں میں ووٹ زیادہ ہے، تو ان کا ٹرمپ صاحب کا ووٹ جو ہے وہ رورل آپ کے ایریاز میں زیادہ ہے. رورل ایریاز کا بیٹھے ہوئے بندے کو پاکستان سے یا ہمارے خطے سے یا ہمارے کسی لیڈر سے، ہماری حکومت سے، اسٹیبلشمنٹ سے کیا انٹرسٹ ہو سکتے؟ سو ابھی تک تو ٹرمپ صاحب جو ہیں انہوں نے، میں نے تو ان کے منہ سے یا ایون کاملا ہیرس صاحبہ کو تو خیر ذکر ہی نہیں تھا کہ وہ تو اسٹیبلشمنٹ ہی سمجھی جاتی ہے کہ کوئی عمران خان صاحب کو، جیسے ابھی یہ فواد نے کہا کہ انہوں نے ایک ٹیلی فون تک نہیں کر دیا جس کی وجہ سے سارے مسائل خراب ہوئے تھے.
ट्रम्प साहब आते हैं नहीं आते, वो फिर वो कितनी इंटरेस्ट रखते हैं पाकिस्तान में, या इमरान खान साहब उनको याद हैं या नहीं है, यू नेवर नो, वो कह दें उनके बारे में। मुझे एक ना एक्स एम्बेसडर ने बताया किसी डिप्लोमेटिक फंक्शन पे, उनका कहना था जनाब ट्रम्प साहब को आप नहीं जानते, वो यारों को यार हैं। ये मैं आपको मजाक नहीं कर रहा, सीरियस बता रहा हूँ ये बात। उस पर एक्स एम्बेसडर उन्होंने कहा ट्रम्प साहब को कोई पता नहीं, जीत कर आएंगे वो कहे तो आते ही कहेंगे वेयर इज़ इमरान खान, तो कोई उनको बताएगा, उनके कान में विस्पर करेगा जनाब कि ही इज़ इन जेल एंड सफरिंग फॉर द लास्ट कपल ऑफ ईयर्स, वो कहेंगे जनाब टेलीफोन कॉल मिलाओ। ये उनके अल्फाज थे। मैं यार जो सीरियस हूँ कि यस आई एम सीरियस। और इसी तरीके से ट्रम्प साहब जो हैं वो एक्ट करते हैं। देखते हैं जनाब कि बाकी उनको याद भी हैं या उनकी कोई स्ट्रेटजी बदल गई है, इंटरेस्ट हैं या नहीं है, ये तो मेरा टाइम ही बताएगा कि वो इन मामलात को कैसे देखते हैं। अच्छा, इसी हवाले से मदीहा मसूद इस वक्त हमारे पास टेक्सास से मौजूद हैं, जर्नलिस्ट मदीहा। मदीहा, जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन यकीनी तौर पर आपकी जानिब क्या सूरत हाल है, और आप तो देख रही हैं कि यहाँ पे जो डिबेट है वो बार बार घूम रही है। कभी एक हुकूमती साइड जो है वो ये कहती है कि जनाब ये फलाना बंदा आएगा, दूसरा कहता है कि दूसरा बंदा आएगा। आप क्या देखती हैं वहाँ पे ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है, कि वहाँ पे भी इसी किस्म की एक डाइवर्जन नजर आती है, क्लियर डाइवर्सिफाइड, दोनों के अपने अपने जो है मैंडेट्स हैं? थैंक यू सलमान, एंड माफी चाहते हैं क्लासरा साहब से, क्योंकि क्लासरा साहब से हमें सीखने का मौका मिला, और अभी जितना थोड़ा सा बोलने की कोशिश करूंगी, जिसारत करूंगी, ये उन्हीं की बदौलत है, तो फाइन कर सकूं। बट जो आपका क्वेश्चन है, तो जी आई बिलोंग टू टेक्सास, एंड टेक्सास इज अ रेड स्टेट, प्राउड रिपब्लिकन स्टेट, प्रो डोनाल्ड ट्रम्प। तो यहाँ देयर इज नो चांस कि यहाँ रूल्स चेंज हो सकेंगे। इट्स अ कंजर्वेटिव स्टेट। और जैसे कि क्लासरा साहब कह रहे थे कि रूरल थोड़ा सा, मैं ये नहीं कहूँगी, अगर इनके रूरल एरियाज भी पाकिस्तान की 200 साल से ऊपर होंगे, इनके रूरल एरियाज भी, लेकिन वहाँ के हम तो वहाँ के रूरल वैसा लेवल है। जी। बट जो मैं आपको अभी यही बताने लगी हूँ कि जो डेमोक्रेट्स हैं वो लिबरल हैं, जिसे इन्वर्टेड कॉमास रिबेल कहा जाए तो बिल्कुल ठीक होगा। बाकी मैं इस बात से बिल्कुल अग्री करूंगी जो क्लासरा साहब ने कहा कि हम कुछ ज्यादा ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हमसे मुराद पाकिस्तान मीडिया, लाइक वो इफ एंड दैट पे मे बी दे आर मोर इन अ हैबिट टू टॉक ऑन इफ एंड दैट ऑल द टाइम्स। ये हुआ तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा तो वो। मैं वन लाइनर आपको इसका जवाब ये दूंगी कि अमेरिका और अमेरिकन्स दे ऑलवेज थिंक अबाउट themselves first, और अमेरिकन्स इस वक्त अमेरिका की प्रायोरिटी पर है। और अमेरिकी क्या चाहते हैं, वो बॉर्डर का तहफ्फुज़ चाहते हैं। अमेरिकी क्या चाहते हैं, वो इन्फ्लेशन से थके हुए हैं। अमेरिकी क्या चाहते हैं, वो प्रॉक्सी वॉर मजीद नहीं चाहते। तो अब इससे क्लियर कट जवाब मैंने आपको बता दिया कि वोटर्स क्या चाहते हैं। अब जो शिफ्ट हुआ है वो क्या, देखिए टेक्सास में देसीज की बहुत बड़ी एक तादाद रहती है, कम्युनिटीज। और मैं पाकिस्तानी मुस्लिम्स की बात नहीं कर रही, मैं अरब मुस्लिम्स की बात कर रही हूँ। गाजा और पैलेस्टाइन इशू के बाद पर्टिकुलरली जो अरब पट्टी है उसका वोट बैंक शिफ्ट हुआ है ट्रंप की तरफ, जो कि पहले इसी कम्युनिटी में रहते, जो पिछले 2 टर्म से, जिनको मैंने सुना कि वो ओबामा को भी वोट किया और बाइडन को किया, बट अब ऑल ऑफ अ सडन उन्होंने अपना जहन चेंज किया और वो ट्रंप की तरफ हो गए। Not because of Imran Khan, not because of Pakistan. They don't stand nowhere. Please, ये बात तो पहले समझ लें, सब समझ लें। देखिए अभी इलेक्शन हो रहा है, उसके बाद अभी थोड़ी सी इसके बाद पता चलेगा, ये लोगों के वोट होने के बाद फिर यही सारी चीज जाएगी कांग्रेस। फिर आप ये देखेंगे कि आई एम सो सॉरी, मैं कॉल आ गई। तो दरमियान में फिर आप ये देखेंगे कि उसके बाद फिर हाउस इस पर डिसाइड करेगा। जैसा कि सब जानते हैं कि पहले अवामी, जिसे आसान लफ्जों में कहा जाए तो अवामी वोट और जो दिल है वो हिलरी क्लिंटन ने जीत लिए थे। बाय द एंड अनाउंस हुआ कि ट्रंप इज गोइंग टू हेड द व्हाइट हाउस। तो अभी औरतों का थोड़ा सा झुकाव कमला हैरिस की तरफ इसलिए क्योंकि अबॉर्शन यूएस का बहुत बड़ा मसला है, और जो फ्री वुमेन है, जो लिबरल और आई वुड से रिबेल वुमेन है, दे डोंट वांट टू कीप किड्स विद देम। जब वो रिलेशनशिप्स में, उनको ईज चाहिए अबॉर्शन में, बिकॉज वो कहते हैं, जो उर्दू में आपके पाकिस्तान में चलता है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, सो उसे अंग्रेजी में कर ले तो लिबरल्स वही हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैं बंदा हूं मैं बंदी बन जाऊं, मैं आदमी हूं मैं लड़की हूं, मैं जो मर्जी बन जाऊं, मैं जानवर का मुंह लगा कर आ जाऊं सर्जरी करा के, सो दैट इज माई राइट। सो डेमोक्रेट्स का वो झुकाव है, रिपब्लिकन्स चाहते हैं कि जरा इकोनॉमी वे में चले, और ट्रंप की जो स्लोगन और जो सारी कैंपेन है वो सारी फाइनेंस के इर्द गिर्द घूमती है।
ٹھیک. اچھا چلیں اسی دوران ہمیں کوکب فرشوری صاحب سینئر صحافی وائس آف امریکہ سے ہیں, انہوں نے بھی جوائن کیا ہے. ان پر جانے سے پہلے میں نصر اللہ ملک صاحب سے ایک کمنٹ لینا چاہوں گا. ملک صاحب, جو تمام صورتحال ہمیں نظر آتی ہے, بہت ساری جو امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں ہم نے کہ جناب کسی طرح سے بھی جو ایک امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت ایک پالیسی ہے اس کا ایک تسلسل رک جائے گا یا چینج ہو جائے گا, تو کیا آپ نے کبھی پاسٹ میں بھی دیکھا کہ اتنا بڑا چینج آ جائے کہ ہمارے لیے جو ہے وہ دن سے رات اور رات سے دن ہو جائے؟ شکریہ. دیکھیں جو بنیادی بات ہے وہ کوکب فرشوری صاحب اور مدیہ مسعود چونکہ وہاں یو ایس میں ہیں, وہاں سے رپورٹنگ کرتے ہیں, حالات سے واقف ہیں, جی میرے خیال میں ان کی انفارمیشن بہت زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. پھر فواد احمد جو ہمارے نمائندہ خصوصی وہاں پہ موجود ہیں. جی لیکن ایک بات جو میں مدیہ کی اس اتفاق کرتا ہوں کہ امریکنز جو ہیں وہ صرف امریکنز ہیں, وہ اپنی پالیسی کو دیکھتے ہیں, اپنی صورتحال کو دیکھتے ہیں, اپنی اکانومی کو دیکھتے ہیں اور اپنے ملک کو حالات کو دیکھتے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو سیاست ہوتی ہے, ہم کبھی سعودی عرب کے حالات کی بات کر رہے ہوتے ہیں, کبھی برطانیہ کی, کبھی امریکہ کی. امریکی الیکشن جو ہے وہ ان کے جو ووٹرز ہیں وہ اپنی ہی پالیسیوں کے ارد گرد گھومتے ہیں. بالکل درست کہا بھی جو ہے وہ کلاسا صاحب نے کہ کسی سپیچ میں آپ نے کہیں نام نہیں سنا ہوگا, لیکن ہمارا مسئلہ تو یہ ہے کہ ہم چونکہ سیاسی نعرے لگانے والی قوم ہیں, بلکہ آپ تو کئی دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ جدوں آئے گا الگ پتہ جاوے گا. ہمارا تو حالت ہماری تو حالت یہ ہے کہ ہم وہ کہتے ہیں نا تو کون میں خواہ مخواہ, ہم ہر ان چیزوں پہ, اور میں صرف یہ امریکنز کی بات نہیں کرتا, جو بھی خارجہ پالیسی پہ لوگ گرپ رکھتے ہیں. ایک کمزور ریاستوں کی بھی نشانی ہے کہ وہ ہمیشہ سے نہیں, میں آپ سے گزارش کروں, کمزور ریاستوں کا شاید مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ پاکستان کو چھوڑ دیں, سعودیز پہلے سعودی ہے اس کے بعد کچھ اور ہے, ایرانی پہلے ایرانی ہے اس کے بعد کچھ اور ہیں, افغانی پہلے افغانی ہے اس کے بعد کچھ اور ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ایون میڈیا ہاؤسز ہوں, ہمارے جرنلسٹ ہوں, وہ بہت ساری چیزوں کو غلط ریلیٹ کر جاتے ہیں کہ جی وہاں چونکہ یہ ہوگا. اور دوسری بات ابھی دیکھیے اس الیکشنز کے اندر بھی اگر آپ ٹرمپ کی جو ہے وہ کمپین کو دیکھیں, ان کے مخالف کاملہ کے کمپین کو دیکھیں, جو مسلم ووٹرز ہیں ان کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بڑے کارڈز کھیلے گئے. جو مسلم آبادی ہے وہاں پہ خاص طور پہ امریکہ کے اندر مقیم جو ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے ہاں ایک بڑا برننگ ایشو آج کل ہے وہ غزہ کا ہے, فلسطین ہے. اور فلسطین پہ جس طریقے سے دونوں امیدواران نے اپنے بڑا بیلنس رہ کے کبھی ایسا ماحول بنا دیا کہ لوگوں کو نے وہاں پہ ہماری جو کچھ پاکستانیوں سے بات چیت ہوتی ہے وہ کہتے ہیں جی دیکھیں ٹرمپ آئے تو جنگ بندی ہو جائے گی, وہ فلسطین کی سپورٹ کریں گے. کبھی کہا جاتا ہے نہیں جی نہیں, وہ الیکشن کمپین کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ساری جنگ بندی کی باتیں بھی ہوتی ہیں بھی. یہ بھی امریکنز کی جو پالیسی خاص طور پہ ریپبلکن یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ان جنگوں سے باہر نکل آنا چاہیے, اس لیے نکل آنا چاہیے, اور ووٹر کو اٹریکٹ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پیسے یوکرین میں کیوں لگے, ہمارے پیسے کسی اور ملک میں کیوں لگیں, یہ ہماری ہیلتھ انشورنس کے لیے حوالے سے ہماری مشکلات کیوں بڑھیں. تو میرے خیال میں وہاں کا ووٹر اور تھرڈ ورلڈ کی جو ڈیموکریسی ہے ان کا ووٹر, اس کے مزاج کو سمجھنے کی ضرورت بھی ہے. ہمارے ہاں ایسا الیکشن بھی نہیں ہوتا, ان کا جیسا الیکشن ہوتا ہے. پھر ایجوکیٹڈ کمیونٹی ہے, ان کے ووٹ ڈالنے کا انداز, ان کا الیکشن میں حصہ لینے کا انداز ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. ٹرمپ کے آنے کی وجہ سے وہاں کے جو تھنک ٹینک ہیں, وہاں کے جو پالیسی میکرز ہیں, میرا اپنا خیال ہے مدیہ اور کوکب صاحب اس میں بہتر جو ہے وہ میرے خیال میں روشنی ڈال سکتے ہیں. وہاں ان کو یہ ریئلائز ہوا ہے کہ یہ پاپولزم جو ہے وہ اب جیسے دنیا کی دیگر ریاستوں میں ایک چیلنج بنا ہے, شاید امریکنز کے لیے بھی ایک چیلنج بنا ہے. لیڈرز کی کئی بات چیت, لیڈر کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ, لیڈر کا کیا ہوا بیانیہ ان کی سوسائٹی کے لیے کتنا ڈینجرس ہو سکتا ہے. میرے خیال میں اسی کا شاید فواد احمد صاحب ذکر کر رہے تھے, میں نے سنا بھی ایک خبر نامے بھی ان کی میں نے وہاں سے دیکھا جو رپورٹنگ کر رہے تھے کہ وائٹ ہاؤس کو جس طریقے سے آج سیکیور کیا گیا, وہاں فینس لگا دی گئی, لوگوں کو وہاں آنے سے جو پہلے سے وارن کر دیا گیا, لکھ کے لگا دیا گیا کہ کوئی اس ریڈ لائن کو کراس کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. یہ پاپولزم کا میرے خیال میں شکار امریکن سوسائٹی بھی ہے اور کافی حد تک ہے. اگر آپ سوشل میڈیا کو واچ کریں تو وہاں بہت زیادہ یہ نظر آتا ہے پولرائزیشن جو ہے, جس کا ہم اپنے یہاں رونا رو رہے ہیں, وہاں بھی شاید کوئی کم نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اچھا اسی حوالے سے اگر مزید بات کر لیں, کوکب فرشوری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوکب صاحب, جو
सारी सूरत हाल ऑन ग्राउंड यकीनी तौर पर हम तो यही कहते हैं कि जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं उन्होंने वहाँ पर पल्स पे हाथ रखा हुआ है, क्या देखते हैं? और जिस तरह से अब सिचुएशन आगे की जाने बढ़ती जा रही है, एक एम्बिग्विटी होती है यकीनी तौर पर इस सिचुएशन में, तो खास तौर पर थी कि जहाँ पर एक जानिब कैमला हैरिस हैं, वो भी अपनी बर्तरी के हवाले से एक खास मकाम पे नजर आती हैं, और दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप नजर आते हैं। क्या अब सूरत हाल नजर आती है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, ये इलेक्शन बहुत ज्यादा टाइट है। वैसे भी जाहिर है, ऐसा नहीं है कि अमेरिका में कोई बहुत वन साइडेड किस्म के इलेक्शन हालिया तारीख में हुए हैं। 1984 और 72 के जो इलेक्शन थे वो बहुत ज्यादा लॉप साइडेड थे, जो सदर निक्सन जीते थे और सदर रेगन जीते थे 1984 में। टाइट रेसेस होती हैं, लेकिन इतनी टाइट रेस हालिया तारीख में नहीं हुई। और अब जैसे आप बात करें कि ग्राउंड स्वेल क्या नजर आता है, तो अब जैसे मैं अगर 2008 की बात करूं तो हमने यहाँ वो जब इलेक्शन हम कवर कर रहे थे तो नजर आ रहा था कि जो बराक ओबामा और सब दो उम्मीदवार थे उनके लिए बहुत ज्यादा जोश खरोश पाया जाता था मिकेन के मुकाबले में जो उनके मुद्दे मुखालिफ थे, तो हमें नजर आ रहा था। इसी तरह से जो 2004 में सदर बुश जब अपना दूसरे टर्म के लिए लड़ रहे थे, उनके मुद्दे मुकाबले जॉन कैरी थे डेमोक्रेटिक पार्टी के, उस वक्त नजर आ रहा था कि बुश के लिए ज्यादा मोमेंटम बन गया है और नजर आ रहा था कि रोज पहले तक के वो जीत जाएंगे। इस दफा ये सूरत हाल बिल्कुल उसके बरक्स है। कुछ नहीं कहा जा सकता। सर्वेज आते हैं और आप जेल में कि सर्वेज जो भी आते हैं वो मार्जिन ऑफ एरर के साथ आते हैं। अगर किसी रियासत में 46% किसी एक कैंडिडेट के पास है तो 3% अगर आप मार्जिन ऑफ एरर ले लें तो वो 43 भी हो सकता है और 49 भी हो सकता है। तो जो बर्तरी है वो इससे भी कम है। तो यानी कि जो अगर बर्तरी है तो वो मार्जिन ऑफ एरर में ही समझ लें कि वो निकल जाती है। तो इसलिए इस दफा बहुत दुश्वार है इस मरहले पर भी कुछ कहना। और फिर बहुत ज्यादा अर्ली वोटिंग भी हो गई है, तकरीबन 7-8 करोड़ वोट कास्ट हो चुके हैं ऑलरेडी। ये भी वसूख से कहना बहुत बहुत दुश्वार है। अच्छा, एक और जो चीज सब इस हवाले से जो हम देखते हैं यकीनी तौर पर जो एक दोनों पार्टीज हैं इस वक्त उनका एक टिल्ट जो है वो नजर आता है। कुछ जगहों पे आके ये दोनों एक सिमिलर ग्राउंड पे खड़े हो जाते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि किसका इस वक्त जो स्टांस है वो ज्यादा बेहतर तौर पर बिक रहा है, लोग उसको ज्यादा पिक कर रहे हैं, जो इस वक्त अमूमी तौर पर ऑन ग्राउंड नजर आता है? अब दोबारा उसी नुक्ते पे हम पहुंच जाएंगे, क्योंकि दोनों के कुछ मामलात में जैसे आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि दोनों यकजा हैं, पॉइंट ऑफ कन्वर्जेंस है। लेकिन जो यहाँ पर बहुत जिन्हें हम हॉट बटन इश्यूज कहते हैं, जैसे इमिग्रेशन है, गन लॉज है, अबॉर्शन है, टैक्स का है और जाहिर है जो मईशत है, उसमें जाहिर है कि हमें फर्क नजर आता है दोनों की अप्रोच में। और मसलन इमिग्रेशन के मामले पे दोनों ये कहते हैं कि हम इलीगल इमिग्रेशन के खिलाफ हैं। और कमला हैरिस ने भी कहा है अपनी कैंपेन में कि इलीगल नहीं होनी चाहिए इमिग्रेशन, और सदर ट्रंप तो आपको पता ही है कि वो तो कहते ही है। इसी तरह से अबॉर्शन के मामले पर वो तो बिल्कुल खुल के प्रो लाइफ है जो रिपब्लिकन पार्टी है, लेकिन वो ये नहीं कहते। अभी जब डिबेट हुई थी तो उसमें प्रेसिडेंट जो फॉर्मर प्रेसिडेंट है ट्रंप, उन्होंने कहा कि वो अबॉर्शन के खिलाफ नहीं है, लेकिन उन्होंने जाहिर अपनी जो उसमें कैवियाट से वो बयान किया। तो दोनों के लिए दोनों के अपने अपने दलाइल हैं, और जो वोटर बेस है वो जिस दलील को ज्यादा बेहतर समझ रही है वो उनके साथ जा रहे हैं। और इसीलिए ये रेस कितनी टाइट है। अगर कोई एक इश्यू ऐसा होता जिसपे लोग बहुत ज्यादा किसी एक पार्टी पर यकीन कर लेते या उनके दलाइल पे या उनसे आमादा हो जाते या मुतफिक हो जाते तो रेस इतनी टाइट ना होती। अच्छा, एक और जो एक बड़ा इशू भी, क्योंकि ट्रंप साहब का जो बयान सामने आया उनका कहना था कि अगर इलेक्शन मुनसिफाना होते हैं तो मैं पहला शख्स हूंगा जो इसके नताइज को कबूल करूंगा। तो जो एक खास तौर पर फिनोमेना हम अपनी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में तो देखते हैं कि जिसके ऊपर पूरे इलेक्शंस को कह दिया जाता है कि ये रिगिंग हो चुकी और धांधली ज़्यादा इलेक्शन है। तो क्या इतनी बड़ी एक स्टेट अमेरिका जो कि सुपर पावर के तौर पर जानी जाती है, और जब वो भी इस किस्म की कंप्लेंट्स करते नजर आते हैं कि जनाब इलेक्शन में धांधली हो गई, तो क्या वहां पर भी इसी तरह की इस दफा एक्सपेक्टेशंस किसी हद तक किसी जानिब से कोई आवाज उठ सकती है? देखिए, ये मौजू भी ज़ेर बहस आया था जब डिबेट हो रही थी और कैंपेन के दौरान भी, और जो उनके वाइस प्रेसिडेंट के उम्मीदवार हैं जेडी वैंस, उससे भी पूछा गया था। तो उस हद तक तो बिल्कुल उन्होंने कहा है, इस नौयत के बयान दिए। लेकिन अगर आप उमूमी अमरीकी माशरे की बात करेंगे तो इसके असरात बहुत कम आपको कहीं शायद ही नजर आए। अमेरिकन का बहुत रासिख यकीन है
اپنے نظام پر، اس کی شفافیت پر، اور ان کے ذہن کے کسی گوشے میں یہ بہت مشکل سے آپ کو ملے. مثلا ایسا کوئی سروے نہیں مطلب میری نظر سے گزرا جس میں امریکن سے یہ پوچھا گیا ہو کہ کیا انتخابات شفاف ہوں گے یا نہیں. کیونکہ دیکھیں جس طرح سے یہاں آپ فرض کریں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ کسی فارمیسی پہ جائیں اور کہیں کہ کیا یہ دوائی 2 نمبر ہے یا اصلی ہے، کیونکہ یہ چیز ان کے ذہن میں آتی نہیں ہے کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے. تو اسی طرح سے جو یہاں کے ووٹرز ہیں وہ اس بارے میں کوئی بہت زیادہ وہ چیز ان کے مد نظر نہیں ہے کہ انتخابات میں کوئی اس نوعیت کی دھاندلی ہوگی کہ وہ اس کے جو حتمی نتائج ہیں اس پر اثر انداز ہو جائے. اثر انداز ہو سکے. ٹھیک ہے. اچھا فواد صاحب، آپ اب جو ہے کافی دیر سے وہاں پر موجود ہیں، یقینی طور پر آپ نے ایک پاکستانی جو کمیونٹی ہے اس میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا بھی ہو چکا ہوگا. وہاں پہ جو پلس آ رہی ہے وہ کیا دیکھتے ہیں، ان کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں ان دونوں کینڈیڈیٹس کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، پاکستانی کمیونٹی ہو یا مسلمز ہوں بہت زیادہ میٹر نہیں کرتے انتخابات کے اوپر اگر آپ اثر انداز ہونے کی بات کریں. یعنی کہ جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں کہ کینیڈا یا یو کے اندر سکھ کمیونٹی ہے یا ہندوستانی ہے یا پھر کوئی پاکستانی ہے، وہ پوری کمیونٹی اثر انداز ہوتی ہے یا وہاں کے پولیٹیکل سسٹم کے اندر جو ہے ان کا کوئی حصہ ہوتا ہے. امریکہ کے اندر کسی بھی طریقے سے دیسی لوگوں کا یا پاکستانی یا انڈینز کا یا پھر مسلمانوں کا کوئی ایسا حصہ نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں کہ وہ ان کے لیے جو وہ ٹرن اوور کر سکتے ہیں یا تبدیل کر سکتے ہیں انتخابی نتائج کو کہ اگر ان کا رخ کسی جانب ہو. تو کیونکہ یہ سارے کے سارے زیادہ تر اس میں سے جو ہے وہ امیگرینٹس ہیں. اگر پاکستانی کمیونٹی کی بات کی جائے تو پاکستانی کمیونٹی تاریخی اعتبار سے بہت سے لوگ ریپبلکنز کے ساتھ ہیں اور بہت سے لوگ ڈیموکریٹ کے ساتھ ہیں. لیکن ہم 2020 کے انتخابات میں دیکھا تھا کہ ٹرمپ کو نہ مسلمانوں کی حمایت چاہیے تھی، نہ اس نے اس کی کوشش کی، نہ جو ہے وہ مسلمانوں کی ویسی کوئی حمایت ڈونلڈ ٹرمپ کو مل سکی تھی. لیکن اس دفعہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مستقل جو دیسی کمیونٹی ہے، ایشین کمیونٹی ہے، پاکستانی کمیونٹی ہے، مسلمز ہیں، ان کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپیل کی. اگر آپ کچھ دن پہلے ان کا ٹویٹ دیکھیں تو انہوں نے دیوالی کے حوالے سے ٹویٹ کی ہے کہ جس میں انہوں نے ہندوستان کے لوگوں کو دیوالی کی مبارکباد دی ہیں اور کچھ اس میں کمنٹ بھی کیے ہیں کہ ہم یہ برداشت نہیں کریں گے، وہ برداشت نہیں کریں گے. اسی طریقے سے میں نے جس طرح بتایا کہ آج انہوں نے کہا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں اگر جنگ روکنی ہے تو مسلمان ان کو ووٹ کریں. تو اب ٹرمپ شاید یہ بات انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں کہ چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کر چلو، اکیلے شاید جس طریقے سے جو ہے وہ پاکستان میں عمران خان صاحب چلا کرتے تھے اس طریقے سے خان صاحب کو بھی شاید کچھ عرصے میں سمجھ میں آ جائے، جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھ میں آیا کہ اکیلے نہیں چلنا، لوگوں کو ساتھ ملا کر چلنا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ اب مختلف کمیونٹیز کا سہارا لے رہے ہیں، ان کے لیے ٹویٹس کر رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ اپنے ساتھ ملانے کی بات کر رہے ہیں، ان کے مسائل کی بات کر رہے ہیں، اپنے آپ کو اینٹی وار بنا کے پیش کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے شاید وہ وارز کو روکنے کا سبب بنیں گے. اور دوسری جانب جو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ڈیموکریٹس نے ایک بہت بڑی خطیر رقم گزشتہ دنوں ہی یوکرین کو دی ہے کہ جس کے نتیجے میں یوکرین اور رشیا کے درمیان جنگ کا ایک نیا دور شروع ہو جائے گا. تو ظاہر ہے کہ ٹرمپ بالکل ایک ایسی لائن لے کر اس وقت موجود ہے کہ جو سوسائٹی کے اندر پاپولسٹ رائے ہوتی ہے یا اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں کہ امیگرینٹس نے ہمارا حق مار لیا ہے، ان کے امیگرینٹس کے یہاں آنے سے جو ہے وہ روزانہ لاکھوں آ رہے ہیں، اس سے جو ہے وہ ہمارا حق مارا جا رہا ہے، ہمارے روٹی جو ہے وہ اس کے ذخائر کم ہو رہے ہیں، یعنی کہ گندم کے ذخائر کم ہو رہے ہیں، وہ یہاں پہ کتے بھی مار کے کھا گئے ہیں. تو اس طرح کی باتیں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں. اس کا مقصد صرف اور صرف ایک یہی ہے کہ ایک پاپولسٹ اوپینین بنائی جائے یہاں پر، جو ہے وہ لوگوں کو اس بات پہ راغب کیا جائے کہ وہ ڈیموکریٹ وہ مال بیچا جائے کہ جو ہاتھوں ہاتھ بک سکے. ٹھیک. اچھا رؤوف صاحب، ہمارے لیے جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہے، ہم قطع نظر اس بات کے کہ جناب اس وقت امریکنز اپنے پریزیڈنٹ کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں، یقینی طور پر جب ہم یہاں پر بیٹھے ہیں تو ہم نے بھی پھر ان کی جانب دیکھتے ہیں، بہت کچھ لے کر چلتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اسٹریٹجی میں کوئی چینج پاکستان کے حوالے سے دونوں کی کچھ آ سکتی ہے آنے پر؟ کیونکہ ایک بھارت ہماری ایک بڑی رائیولری جو بیٹھی ہے اور وہ یقینی طور پر اس وقت ان کی آنکھوں کا تارا ہے کہ جہاں پر ان کو نظر آتا ہے کہ ایک بڑی اکانومی ہے اور تمام معاملات چلتے ہیں. تو کیا اس حوالے سے پاکستان کے حوالے سے کچھ پالیسیز میں چینجز آ سکتی ہیں یا اسی طرح ٹھنڈ پروگرام جو پہلے چل رہا ہے ویسے ہی چلتا جائے؟ میرا خیال اس وقت یہ امریکنز کی یہ موجودہ جو وہاں پہ قیادت ہے جو بائیڈن صاحب کی، ان کے اس وقت انڈیا کے ساتھ ریلیشن شپ رائٹ ناؤ جب ہم بات کر رہے ہیں اتنے آئیڈیل نہیں ہیں، بلکہ دونوں کے درمیان پچھلے کچھ دنوں سے کولڈ وار ایک چلی جو کینیڈا میں ان کے پرائم منسٹر نے ایکیوز کیا تھا کہ وہاں پہ جو سکھ رہنمات ہے ان کو وہاں ٹارگٹ کرنے کے لیے را نے اور دیگر ان کی ایجنسیوں نے جو وہاں پہ اٹیکس کیے تھے. امریکہ میں بھی یہی کچھ ہوا تھا، وہاں پہ انہوں نے بھی کمپلینٹ کی تھی، ایف بی اے نے کوئی کیسز پکڑے تھے کہ کوئی وہاں پہ بھی اٹیمپٹ کی گئی تھیں. وہاں پہ تو باقاعدہ آپ نے کینیڈا میں تو دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ تو مارے بھی گئے ہیں. تو لہٰذا وہاں انہوں نے جو اپنے اسٹیٹمنٹ دیے ہیں اور جس طرح کے انہوں نے بیانات دیے ہیں تو انڈیا میں اس پہ کوئی
یہاں پر بھی گربتونت سنگھ پنو جو خالستان کے رہنما تھے، ان کے اوپر قتل کا کیس، جو ان کو قتل کرنے کی کوشش کے حوالے سے بڑی سخت تحقیقات ہوتی رہی ہیں، اور یہیں سے راز کھلا ہے کہ جو وہ ہندوستان کیا کچھ کرتا پھر رہا ہے۔ سوری سر، آپ کو انٹرپٹ کیا۔ یہ میں کہہ رہا تھا نہیں سر، اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ وہاں پہ بھی اٹیمپٹ کی تھی جو ایف بی آئی نے بعد میں ان کو ٹریس کی تھیں چیزیں۔ سو کینیڈا اور وہ جو ہیں اس پہ امریکن جو ہیں اس وقت ان کے کوئی تعلقات نہیں ہے میرا خیال ہے ان کے ساتھ، بلکہ اگر سمجھا جائے تو ہمارے ان سے بہتر تعلقات ہیں اس وقت پاکستان کے اور اس کے امریکہ کے ان دا گیون سچویشن۔ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا جب آئی ایم ایف کی ڈیل کا مسئلہ چل رہا تھا تو باقاعدہ طور پر یہ شہباز شریف صاحب نے امریکہ کا بھی شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے بھی اس میں رول انہوں نے ادا کیا ہمیں یہ آئی ایم ایف کی ڈیل لے کر دینے میں، جس سے پاکستانی اکانومی روپیز وغیرہ جو ہیں اسٹیبلائز ہوئے ہیں۔ سو امریکنز کا اس وقت اگر رائٹ ناؤ جھکاؤ دیکھا جائے تو پاکستان کی طرف زیادہ ہے، انڈیا کے ساتھ نہیں ہے۔ انڈیا کی جو اکانومی ہے یقینی طور پر وہ ان کو بار بار اٹریکٹ کرتی ہے، وہ اتنی بڑی اکانومی کو نہیں چھوڑتے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جہاں پر پھر انڈیا کی ضرورت پڑتی ہے تو وہاں پر بہت ساری چیزیں پیچھے کرتے ہوئے دوبارہ سے انڈیا سے ویسے حالات بھی کرتے ہیں۔ نہیں سر، وہ تو چائنا کے ساتھ بھی ان کی ٹریڈ دیکھ لیں، وہ بھی ان کے امریکہ کی بہت زیادہ ہے، بلینز آف ڈالرز میں جائے گی ٹریڈ، تو وہ ہر جگہ پہ امریکہ بھی کرتا ہے، وہ آپ کے چائنیز بھی کرتے ہیں، پھر یورپین بھی کرتے ہیں، انڈینز بھی کرتے ہیں، وہ پھر مطلب ہماری طرح نہیں ہے جیسے پاکستان نے کیا ہوا ہے کہ وہ پھر اپنے بزنس انٹرسٹ دیکھتے ہیں کہ جہاں سے کاروبار ہے، پیسہ آ رہا ہے، بس ٹھیک ہے، آپ کے ایشوز ہیں، مسائل ہیں، وہ ہم حل کرتے رہیں گے، لیکن ٹریڈ نہیں روکتے۔ یہ پاکستان واحد ہی میرا خیال ہے جہاں پہ ہم نے انڈیا کے ساتھ اپنی ٹریڈ بھی روکی ہے یا انڈیا نے ہمارے ساتھ روکی۔ دنیا تو ادروائز آپ دیکھ لیں چائنا اور امریکہ سے زیادہ کسی کی کولڈ وار ہو سکتی ہے، ایون دین ان کی ٹریڈ پہ پابندی نہیں لگی، وہ ٹریڈ کر رہے ہیں۔ آپ ان کو دیکھ لیں، انڈیا اور یہ چائنا کو دیکھ لیں، لداخ پہ انہوں نے کتنی ان کی جھڑپیں ہوئی ہیں 2-4 سال پہلے، کتنے سارے فوجی جو ہیں کیجولٹیز ہوئی ہیں دونوں سائڈ سے، ایون دین انہوں نے ٹریڈ اپنی وغیرہ نہیں روکی۔ سو وہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ان کے لیے ایک ملک ہے اور جس میں ان کے مڈل کلاس ہے، پرچیزنگ پاور ہے انڈیا کے پاس، دنیا کی سب سے بڑی مڈل کلاس انڈیا کے پاس ہے، اور مڈل کلاس ہمیشہ پرچیزنگ پاور سمجھی جاتی ہے، چیزیں لیتے ہیں آتے جاتے کرتے ہیں۔ لیکن ان کو جو میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے جو مجھے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کو یورپینز کو یا امریکنز کو جو انڈیا کی ضرورت رہتی ہے وہ چائنا کو وہ کلٹیل کرنے کے لیے رہتی ہے، ان کو بزنس انٹرسٹ سے زیادہ ان کے ذہن میں یہ کلٹیلمنٹ ہوتی ہے کہ چائنا کو انگیج رکھا جائے انڈیا کے ساتھ، اور اس خطے میں اور کوئی ملک نہیں ہے جو اس کو چائنا کے ساتھ کھڑا ہو جائے، اس کے ساتھ اس کو سٹاپ کرے، روکے۔ لہٰذا یہ چیز انہوں نے انڈینز نے بھی ہمیشہ استعمال کی ہے، اس کو انہوں نے یوز کیا ہے یورپینز اور امریکنز پہ اپنے لیے کنسیشن انہوں نے لیے۔ یاد ہوگا آپ کو کہ انہوں نے جو نیوکلر ایک ان کو سول ان کو نیوکلر ڈیل ملی تھی میرا اوباما صاحب کے دور میں، جو کسی کو نہیں ملی تھی۔ پاکستان پٹتا رہ گیا تھا جناب کہ ہم آپ کے 60-70 سال سے ہم کے الائز ہیں، جنگیں آپ کی ہم نے لڑی، کھاتے ہم نے کھولے، اور آپ نے اتنی بڑی سول نیوکلر ڈیل جو ہے نا آپ نے اس کو انڈیا کو دے دی۔ تو انڈیا کے ساتھ ان کے ریلیشن شپ جو ہیں وہ میرا خیال ہے چائنا کی وجہ سے زیادہ ٹھیک ہے، وہ اسی طرح سے چلتے رہیں۔ جی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ اچھا، اسی حوالے سے ملک صاحب کے ساتھ ذرا اگر بات کر لیں۔ ملک صاحب، یقینی طور پر ہم ابھی کچھ سیاست اپنی انہی کے ارد گرد گھومتے دیکھتے رہے، خاص طور پر مشاہد حسین صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ کہ جناب ٹرمپ وہاں پہ آ رہا ہے، اس سے پہلے کہ وہ ایک کال آ جائے تو آپ خود جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کر دیں۔ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ ایک جو فینومینن ہے یہ کس طرح سے آگے کی جانب چل سکتا ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں کوئی ایسا بھی نہیں ہے، بالکل ہم اپنے آپ کو شاید وہ زیادہ ہی ڈیگریڈ کرنے میں لگ جاتے ہیں۔ ہم نے کئی بار امریکن کو جو ہے انکار کیا ہے، کئی بار ہم جو ہے ایون چین کی پالیسی کے حوالے سے دیکھیں، سی پیک کا معاملہ تھا، امریکن کی جو بات میں کاٹ رہا ہوں جیسے فواد نے کاٹا تھا، ہمارے ہاں ہمارے اوپر شکیل افریدی صاحب ہیں، ان کو یہ امریکہ بھیجنے کے حوالے سے بہت بڑا دباؤ رہا ہے، بہت بڑا، ہر حکومت پہ، ہر اسٹیبلشمنٹ پہ، لیکن پاکستان نے شکیل افریدی کو حوالہ نہیں کیا۔ جو بات آپ کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے دباؤ رہے ہیں ہمارے پہ، جنہوں نے اسامہ بن لادن کو انہوں نے ٹریس کیا تھا، اس پہ US سینیٹرز بھی آئے تھے، جان کیری لے کر آئے تھے، اور بھی بہت سارے لوگ آئے تھے کہ ان کو رہا کریں، واپس دیں، ہمیں دیں، ہمارے ہیرو ہیں، تو پاکستان نے وہ نہیں دیا تھا۔ تو آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہر بات بھی ہم نے ان کی نہیں مانی ہوئی کہ امریکن کی۔ سوری فار ایون اپنا کلاسر صاحب، ایون ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا جب معاملہ تھا اس وقت بھی ہمارے اوپر بڑا پریشر تھا، ہم نے اس پہ بھی سٹینڈ لیا۔ چلو ڈاکٹر قدیر واز اے بگ گن، وہ مشکل تھا، پر شکیل افریدی کی مائٹ ہیو بین ایکسٹراڈائٹڈ، یا ان کو حوالے کیا جا سکتا بھی، لے جائیں، یا آپ کا ہیرو ہے جو بھی ہے۔ تو ڈاکٹر قدیر واز اے ڈفرنٹ سٹوری، لیکن شکیل افریدی صاحب تو اتنا بڑا نہیں تھا، لیکن وہ بھی کسی نے حوالے نہیں کیا ان کو، واپس نہیں کیا ان کو۔ ایون امریکنز کو دیکھیں، یہ گلا بھی کئی دفعہ رہا ہے، اگر آپ افغان پالیسی کی بات کریں، کئی دفعہ انہوں نے گلا کیا، ان کے فارن منسٹر نے، آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں کہا کہ پاکستانی جو ہیں وہ شاید ہمارے ساتھ کچھ اور بات کرتے ہیں، وہاں افغانستان میں ان کی پالیسی کچھ اور ہوتی ہے، ڈبل، وہ کہتے ہیں ڈبل گیم کرتے ہیں، ایک دفعہ ڈبل گیم کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جو کہنا کہ جی بالکل ہی ہم کو ایک ٹیلی فون کال آتی ہے اور اس کے اوپر ہم فیصلے کرتے ہیں،
پاکستان میں در حقیقت جو سیاست ہے نا ہمارے ہاں وہ یہ کی جاتی ہے کہ شاید جو ہے وہ کوئی ہم بالکل ہی اپنے آپ کو ہاتھ چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. سعودی عرب کی بات کی جاتی ہے بلکہ شاید ہم سعودی عرب کی زیادہ بات سن لیتے رہے ماضی میں بھی, اب بھی سن لیتے ہیں. چین نے کچھ چیزوں پہ کہا تھا سی پیک کے حوالے سے, میرے خیال میں ہم نے چین کو مطمئن کیا ان چیزوں کے, ان کو بریف کیا مکمل طور پہ کہ سی پیک کے حوالے سے ہماری یہ سوچ ہے. لیکن یہ جو ایک ہمارے ہاں ایک سیاست میں جو نعرے لگائے جاتے ہیں کہ یہ چیزیں ہو جائیں گی, فلاں ہو جائے گا, اور نہ امریکن انتظامیہ جو ہے وہ کوئی ایسے فیصلے کرنی چاہتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب وہاں اگر صدارت میں چینج ہو کی تبدیلی آئے تو فوری طور پہ اپنی پالیسی کو جو ہے نا یو ٹرن لے کے دیگر ملکوں کی سیاست کے حوالے سے اس کو چینج کر دیں. انٹرنل پالیسیاں وہ یقینی بات ہے اپنی منشور کے مطابق عوام سے کیے گئے وعدوں کے مطابق بناتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ وہ بالکل ہی فون اٹھائیں اور پوری دنیا کے جو ہے وہ سارے نظام کو عدل بدل دیں. دنیا اس وقت شاید ایک مختلف اینگل سے سوچتی ہے. ہندوستان کے ساتھ امریکنز کے جو تعلقات ہیں خالصتاً کمرشل بنیادوں پر ہیں, بزنس کی ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے. ایون چین کے حوالے سے کبھی آپ نے سنا, میں تو نہیں سنا, کلاسر صاحب مدیہ یا فرشوری صاحب بتا سکتے ہیں کہ کبھی میں نے چینی کسی لیڈرشپ کا کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دیکھی ہو کہ ہم امریکہ کو یہ کر دیں گے, یا امریکنز نے کبھی کہا ہو کہ ہم چین کو یہ کر دیں گے. ایک ضرور دونوں کے مابین ایک سپر پاور کی ریس ضرور ہے. وہ اکانومی کا سپر پاور بننا چاہتا ہے, امریکنز اپنی فوجی طاقت کے زور پہ دنیا میں اپنے آپ کو سپر پاور سمجھتے ہیں. لیکن کوئی ایسی جو وہ جو ہوتا ہے نا مولا جٹ کی بڑھ کے, میں نے کم از کم ان دو ممالک کی کبھی نہیں دیکھی. صرف ملک صاحب ایک چیز کے اوپر تبدیلی آ سکتی ہے کہ ٹرمپ آنے کے بعد معاشی اعتبار سے, اگر ٹرمپ آتے ہیں تو معاشی اعتبار سے چائنا کے اوپر کچھ سینکشنز لگائیں گے, ان کا ٹیرف ریٹ چینج کریں گے, کچھ اس طرح کے معاملات کریں گے کہ چائنا کے ساتھ ان کے جو بزنس معاملات ہیں وہ تھوڑے سے مختلف انداز سے ڈیل ہو. باقی اس کے علاوہ ٹرمپ نے اپنی پالیسی کے اندر صرف جنگیں روکنے کی بات بار بار وہ کرتے رہے. فورن پالیسی کے حوالے سے کوئی انہوں نے بہت واضح ایسے معاملات نہیں کہے کہ میں یہ کروں گا وہ کروں گا. امیگرینٹس کی بات انہوں نے ضرور کی ہے, بارڈر کنٹرول کی بات کی ہے انہوں نے. چائنا کے ساتھ ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ انہوں نے پہلے بھی ٹیرف کا معاملہ کیا تھا, اب بھی ٹیرف کا معاملہ کرنا ہے. لیکن آپ یہ کہیں گے خطے کے اندر کوئی بہت بڑی تبدیلی ٹرمپ اس لیے لے کے آ جائیں گے کہ ٹرمپ آ گئے, تو شاید سر ملک صاحب یہاں نہ ہم نے سنا, نہ یہ ہم نے دیکھا, نہ ہم نے کسی سے سنا ابھی تک. بالکل ٹھیک. دوسرا میں اگر آخری جملہ کہہ دوں, دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ امریکن الیکشن جو ہوتے ہیں, یقینی بات ہے چونکہ وہ دنیا کی ایک سپر پاور ہے امریکہ, اس پہ نگاہیں سب کی ہوتی ہیں, کوریج بہت بڑی ہوتی ہے, بہت بڑا الیکشن ہوتا ہے, دنیا کی ایک بڑی جمہوریت ہے. لیکن جس طریقے سے ہم اس کو ریلیٹ کر دیتے ہیں اپنی لوکل پالیٹکس کے ساتھ, ایسا ہوتا نہیں ہے. یقینی بات ہے عوام کو اپنے عوام کو دیکھ کے فیصلے کرنے ہیں, اور دنیا میں اب شاید کلاسر صاحب بہتر سمجھتے ہیں ہسٹری کے, وہ ماشاءاللہ بڑے ایکسپرٹ ہیں. دنیا میں جس طریقے سے آج دنیا بدل چکی ہے, شاید ویسے حالات اب ہیں نہیں کہ آپ کسی کو اس طریقے سے ڈکٹیٹ کریں کہ لوگ اپنی پالیسیاں آپ سے ایک فون کال کے اوپر سب کچھ ہی بدلا جائے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اچھا مدیحہ, اب جو صورتحال, آپ سے وہی بات کرنا چاہوں گا کیونکہ آپ کافی عرصے سے یو ایس میں رہتے ہوئے, آپ نے جو ایک خاص طور پر جب الیکشن کی گہما گہمی شروع ہوتی ہے, یقینی طور پر ہر جگہ پر الیکشن ہی ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے, آپ کیا دیکھتی ہیں اور کیا آپ نے آن گراؤنڈ دیکھا, کیا پلس کہتی تھی؟ اگر آپ بتانا چاہیں کہ اوور آل آپ نے جو ایک سینیریو آبزرو کیا وہ کس کے حق میں جاتا ہوا نظر آیا؟ میں نے آپ کو سے بتایا ہماری اسٹیٹ ریڈ ہے, ریپبلکنز ہیں. نہیں, میں اسٹیٹس کے علاوہ میں خاص طور پر جو جس کمیونٹی میں آپ رہتی ہیں میں اس کے بارے میں پوچھوں. جی کمیونٹی, میں نے آپ کو بتایا اگر آپ مجھ سے آنیسٹ پوچھ رہے ہیں تو ابھی جا کر پوچھیں, کسی کو کچھ بھی نہیں پتا دونوں کی پالیسیز کیا ہیں, اور وہ دیسی ووٹرز ہوں گے. تو ابھی آپ ڈیموکریٹس کو کہیں, I was pro-Democrat, but I changed my mind in this election by going through their policies, plans and everything, what they did in their last 10 years. اس کے بعد میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میرا ووٹ ڈیموکریٹس نہیں بلکہ ریپبلکن کو بنتا ہے, because I intend to flourish in this country. اور پراکسی وار دیکھیے, جب بھی کسی جنگوں میں عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے, جب بھی کسی جنگ یا کسی غریب ملک کو مدد کرنے کے لیے اتنے اربوں کا فنڈ دیا جاتا ہے نا اس کنٹری کی طرف سے, تو اس کے ٹیکس ہم بھرتے ہیں, ہمارے ٹیکس بڑھ جاتے ہیں. کوئی نان امیگرینٹ الیگل یہاں پر آ کر کوئی بھی ڈیمیجز کرتا ہے ہماری کمیونٹی, ہمارے بلاک میں, تو اس کی سیکیورٹی پرسپیکٹو پہ ٹیکس ہمارا بڑھ جاتا ہے. ہمارا پے اسکیل وہی رہتا ہے, ہمارے ٹیکس بڑھ جاتے ہیں. لیکن ہم پاکستان کی حدود کی طرح شور نہیں مچاتے, یہ ہو گیا وہ گیا. ہمیں اس کے ساتھ رہتے ہوئے اپنے ریسورسز کو بڑھانا سکھایا جاتا ہے اس کنٹری میں. سو دیٹس واٹ
अमेरिकन वांट्स राइट नाउ कि अब उनके लिए जो आप बार बार कहते हैं अमेरिकन अमेरिकन, तो लेट्स टॉक अबाउट रियल अमेरिकन्स नाउ। और जो ट्रम्प की कैंपेन है, इट ऑल रिवॉल्व्स अराउंड कि अमेरिका को दोबारा से बेहतरीन अमेरिका बनाए, यही है ना उनका टैग। तो अमेरिका में ऐसा नहीं होता कि यहाँ पे 4 साल गवर्नमेंट में कोई सर्व करे, उसके बाद जी आज शाम मेरी जॉब खत्म हो रही है तो जी लेट्स पैक द लगेज एंड फ्लाई टू यूके, ऑस्ट्रेलिया, सिडनी, व्हाटएवर, कहीं पे भी चले जाओ। यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ टेन्योर खत्म करने के बाद और हल्की फुल्की सी उन्हीं पैसों के साथ लोग अमेरिका में अपनी जिंदगी गुजारते हैं। और वो क्यों, जब भी कोई सदारत में आता है अपने प्लान्स क्यों बताते हैं, क्योंकि बहुत ही इजी वे में जो वोटर्स हैं वो नोट डाउन करते हैं कि आपने जो वादे किए, ओके फाइन, मैंने आपके कहने पर ये वोट दे दिया, लेकिन आपने 4 साल के अंदर तो मुझे मेरे वादे वफा ही नहीं किए, तो नेक्स्ट टाइम डू नॉट थिंक कि मैंने आप ही को वोट करना है। सो यहाँ जो वोटर है ना वो इतना सेंसिबल है। यहाँ ये नहीं कि आप मुझे कहें कि मदिया आप जरा अपना टैक्सेस आईडी मुझे दें और ये लो आपके घर में राशन पहुंचा दूं। यहाँ ऐसा नहीं होता। मुझे एक महीने का राशन नहीं चाहिए, मेरी जिंदगी गुजरने वाली है यहाँ पर। सो उसके ऊपर सीधी बात की जाए। लेकिन उसके साथ एक बड़ा अच्छा पॉइंट ये है कि ये बड़ी प्यारा सिस्टम बना है यहाँ पर। यहाँ काउंसलर, मेयर, एडमिनिस्ट्रेटिव, पुलिस चीफ, फिर आपकी कोर्ट सिस्टम से लेके हर चीज इलेक्शन से होकर गुजरती है। तो यहाँ वोटर्स को, कम्युनिटी मेंबर्स को हर जगह चांस दिया जाता है नॉट टू बी कंप्लेन्ड, कि अगर आप वोट करेंगे सोच समझ के वोट करना, क्योंकि अब आपकी कम्युनिटी की जो बिल्टअप है वो अगेन आपके हाथ में है। देन ये एम्पायर बनता बनता सेवरल स्टेजेस, एडमिनिस्ट्रेटिव, पुलिस चीफ, जाता जाता इन द एंड टॉप जो है उस पर है प्रेसिडेंट, फिर वो एंड पे चला जाता है। सो आप समझ रहे हैं लोगों के पास इतनी फ्री विल है, दे कैन डिसाइड इजीली। उनका मन है वो टेक्सास में रहते हुए काउंसलर के लिए डेमोक्रेट को वोट दे दें, पुलिस के लिए रिपब्लिकन को दे दें, और फिर किसी को भी कैसे चुनाव करें, और फिर डेमोक्रेट ही होते हुए लोकल लेवल पर, और ऑन टॉप आप डोनाल्ड ट्रंप को वोट कर दें। जी बिल्कुल। तो ये फ्री विल है। सो इस तरह से डिसाइड होते होते। अच्छा ठीक, इसी पर अगर मजीद बात करें कोकब साहब से, कोकब साहब ये जो सारी सूरत हाल बनती है आप क्या समझते हैं, क्योंकि इस वक्त ये जो गजा का इशू है वो ना सिर्फ मुसलमानों के लिए, क्योंकि हमने जो बड़े बड़े प्रोटेस्ट्स देखे थे उन तमाम प्रोटेस्ट्स में हमने देखा था कि वाइट कम्युनिटी भी बहुत हद तक शामिल थी, यकीनी तौर पर उनकी जानिब से भी बहुत कंट्रीब्यूशन दिया गया इन तमाम सूरत हाल में। और गजा के हवाले से आप क्या समझते हैं कि खासतौर पर ट्रंप के हवाले से अगर वो आते हैं, क्योंकि वो आज भी ये कहते नजर आते हैं कि मुसलमान अगर अपनी बेहतरी चाहते हैं तो वो मुझे वोट दें, तो क्या इतना बड़ा पॉलिसी शिफ्ट होगा? और जो इसराइल की इस वक्त जो जंग जारी है जिसको वो अपनी बका की जंग समझ के लड़ने का एक बार बार बयान देते हैं, तो क्या उसमें कुछ चेंज आ सकती है? देखिए, जहां तक इसराइल का मामला है, मैं आपके सवाल के आखिरी से शुरू करता हूं। उसमें दोनों जो उम्मीदवार हैं या जो दोनों जमातें हैं उनमें आपको कोई वाज़ेह फर्क नजर नहीं आएगा। दोनों बिल्कुल अपनी जिसे कहते हैं रॉक सॉलिड सपोर्ट बिहाइंड इजराइल, वो उसके दाई हैं और वो उसको बिल्कुल उसका बरमला इजहार करते हैं। बिल्कुल। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो जंगबंदी कराएंगे, जंगबंदी की बात कमला हैरिस ने भी की है। ये जरूर है कि चूंकि डोनाल्ड ट्रंप के दौर में कोई नई जंग शुरू नहीं हुई, इसलिए उन्होंने अपनी वोटर बेस को बहुत कामयाबी से ये बावर करा दिया है कि वो जंगों के हक में नहीं है। और जो मिशिगन में जो मुस्लिम लीडर्स ने उनकी हिमायत का ऐलान किया, वहां पर जो तकारीर हुई उसमें ये कहा गया कि जी ट्रंप चूंकि जंग इनके दौर में शुरू नहीं हुई है और ये जंगें खत्म करने वाले प्रेसिडेंट हैं, तो इसलिए हम इनकी तायीद कर रहे हैं। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि मुसलमान एज अ वोटिंग ब्लॉक, जाहिर है एक तो उनकी बहुत ज्यादा उनके वोटिंग ब्लॉक कोई की फैसला कुन उनको हैसियत हासिल नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग हैं मुसलमान हैं जो कहते हैं कि वो कामला हैरिस के लिए वोट करेंगे। तो जब इन दोनों में से कोई भी एक व्हाइट हाउस में आ जाएगा, उस वक्त जमीनी हकायक क्या होंगे उसकी बुनियाद पर फैसला किया जाएगा। ना ये कि कैंपेन में वो लोग क्या कह रहे हैं। कैंपेन में तो जाहिर है दोनों अपने आप को बेहतर एक दूसरे से साबित करने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, लेकिन यहीं पे बात के अगर ये कैंपेन में अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं तो कितना ये जो है मुश्किल होता है अपनी उस कैंपेन में, जिसकी मदीहा भी बात कर रही थी, किए हुए वादों से डाइवर्ट होना, क्योंकि अल्टीमेटली आपने जब वादा कर दिया और आवाम को कह दिया कि ये चीज़ें हम करेंगे, तो उससे डाइवर्ट होना और फिर उसके बाद एक्सपेक्टेशंस अपनी लगाना कि हम दोबारा से ही उसी जो एक पूरा जोर है उसके साथ दोबारा वापस आएंगे। देखिए 100% तो कैंपेन प्रोमिसेस पूरे नहीं होते, इसमें कोई शुबा नहीं है। और यहाँ पर ये बात भी दुरुस्त है कि लोग अपने आप को अकाउंटेबल समझते हैं, वो बिल्कुल ये नहीं होता कि लोगों को सब साफ दिखाकर और वो ये सोच के दानिस्ता तौर पर अहद शिकनी करें कि उन्होंने जो कैंपेन में वादे किए थे बाज दफा मजबूरियां आड़े आ जाती। मसलन ये कि हाल ही में सदर ओबामा जो बाद में सदर बने, जो सब उम्मीदवार थे, वो कहते थे कि वो गुआंटानामो बे बंद कर देंगे डे 1। उन्होंने जाहिर उसके लिए कुछ काबिश की वो नहीं कर सके, लेकिन वो 2004 का इलेक्शन फिर भी जीत गए। इसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि वो मैक्सिको के बॉर्डर पे वॉल बनाएंगे, वो वॉल मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन इस वक्त उनकी पोजीशन बहुत मुस्तहकम है, बहुत मुस्तहकम। अच्छा कोकब, इस हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है और ब्रेक के बाद फिर हम इसी तरह से इसी सिलसिले को कंटिन्यू रखेंगे। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। व्हाइट हाउस का मकीन कौन बनेगा, अब इस हवाले से किसी हद तक क्लैरिटी अब आनी शुरू हो जाएगी और अब जिस तरह से वक्त गुजरता जा रहा है, वोटिंग का वक्त खत्म हो रहा है, यकीनी तौर पर अब बहुत से हालात जो हैं, जो इस वक्त हमें नज़र आते हैं, वो क्लैरिटी के साथ अब हमारे सामने आएंगे। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ पैनल में हमारे साथ जो तज्ज़ियाकार हैं वो मौजूद हैं। एक दफ़ा फिर से बात करेंगे, रऊफ़ क्लासा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रऊफ़ क्लासा साहब, जो इस वक्त एक बर्निंग इशू है तमाम दुनिया में, ख़ासतौर पर गज़ा पैलेस्टाइन इशू जो है वो हमें नज़र आता है। इसमें जो एक बड़ा सवाल ख़ास तौर पर अगर पाकिस्तान को सामने रखते हुए देखा जाए तो क्या पाकिस्तान इस बर्निंग इशू में कहीं पर किसी सूरत में नज़र आता है या बिल्कुल ही इस वक्त ला ताल्लुक है इस तमाम सूरत हाल में? मैं भी सुन रहा था गुफ्तगू, बड़ी अच्छी। मदहिया साहबा हूँ, कोकब साहब हूँ, साहब ज़ाहिर वहाँ ऑन ग्राउंड है, फवाद हूँ, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है। स्पेशली उन्होंने जिस तरीके के हमें अमेरिकन को ट्रेंड्स और वहाँ के लोगों का माइंड सेट बताया, इट वॉज अगेन इसमें लर्निंग। 2-3 चीज़ें हैं। एक तो आने लाइटर नोट, क्योंकि मदहिया हमारी कुलीग भी रही हैं, दोस्त भी रही हैं, हम इकट्ठे काम भी चैनल में। उन्होंने अभी कहा है कि मैं डेमोक्रेट थी, अब मैं रिपब्लिकन हो गई, और जिस स्टेट में रहती हैं वो रिपब्लिकन की स्टेट है। सो वो कहते हैं ना कि मतलब कंपनी हैज़ एन इम्पैक्ट। सो क्योंकि वो एक उसमें अक्सरियत ही उसमें रह रही थी, उसमें रिपब्लिकन डोमिनेंट स्टेट है, तो लिहाजा वक्त के साथ ऐसा वो भी कन्विंस हो गई हैं कि जनाब रिपब्लिकन के दरमियान आपने रहना है। वो कहते हैं कि डू इन द रूम एज द रोमन्स डू। सो मदहिया साहबा जो है ना, उन्होंने अपने आप को स्विच किया है। जस्ट ऑन ए लाइटर नोट, नंबर 1। नंबर 2, अभी उन्होंने कहा है कि लोग समझ रहे हैं कि शायद अमेरिकन जो हैं ये पैसा बैरूनी जंगों में लगाते हैं। मतलब वहाँ के लोगों का ये सोचना, जो रिपब्लिकन है टेक्सास की जिसकी बता रही थी, अगर आप हिस्टोरिकली देखें, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, 2-3 उन चीज़ों को छोड़ के, जंगों को छोड़ के, मोस्टली जंगें जो लड़ी गई हैं या दुनिया भर में अटैक्स अमेरिका ने डायरेक्ट किए हैं, जो उसमें तो रिपब्लिकन प्रेसिडेंट थे। वो चाहे कोल्ड वार रेगन साहब ने लड़ी हो, उन लंबा अरसा अफगानिस्तान में असला दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, अगेन ही वॉज रिपब्लिकन प्रेसिडेंट। फिर जॉर्ज बुश साहब है, अफगानिस्तान और इराक में हमने देखा जो इतनी बड़ी उन्होंने उन वार्स लड़ी, बल्कि उसकी इराक की वार देखी जाए तो उसमें तो जब बाकायदा जो नैरेटिव था झूठ पे गढ़ा गया था, जिसमें अमेरिकन प्रेस भी शामिल था, सारे लोग शामिल थे कि उनके पास वेपन्स ऑफ मास ये डिस्ट्रक्शन है, और जाके लाखों लोग मारे गए, और बाद में अपनी गलती को उन्होंने माफिया भी मांगी, प्रेस ने मांगी, बाकी लोग ने। तो इट वॉज अगेन ए रिपब्लिकन प्रेसिडेंट, उनके दौर में हुआ था सारा कुछ। और अगर बाकी चीज़ें आप उसमें देखें, जो वार शुरू हुई, जो अफगानिस्तान की वार थी बड़ी, तो रिपब्लिकन प्रेसिडेंट ने शुरू की थी। डेमोक्रेट्स ने तो मतलब बिल, उनका रहा है, मेरा ख्याल है ये बिल क्लिंटन साहब के 8 साल रहे हैं, तो मुझे तो कोई बड़ी मेजर वार नज़र नहीं आ रही। छोटी मोटी अगर कोई हुई है तो मुझे प्लीज़ उसमें करेक्ट कीजिएगा। तो ये जो कुछ हुआ, बल्कि अभी देखे बाइडन जो थे, इन्होंने अफगानिस्तान से जो फोर्सेज वापस कही हैं, वो तो ये ट्रंप तो वापस नहीं लेकर गए थे, हालांकि उन्होंने नारा मारा था 2016 में कि मैं अफगानिस्तान की वार में ख़त्म करूँगा। सो आइडियली हिस्टोरिकली तौर पर ये जो वार्स हुई हैं, जो अटैक जो अमेरिकन से डायरेक्ट किए हैं, वो उसमें रिपब्लिकन का दौर ज़्यादा आपको नज़र आता है। मैं पीछे नहीं जाता। और जहाँ तक बात है कि अभी जो वार्स हो रही हैं, जो कि ट्रंप के दौर में वार नहीं हुई शुरू, हम अगेन कमिंग टू द मिडल ईस्ट या इस पे यूक्रेन पे, इसमें अमेरिकन डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं है।
जैसे कि रिपब्लिकन्स के प्रेसिडेंट के दौर में इन्वॉल्व थे, जो मैंने 2-3 मिसालें दी। हाँ, इस ओबामा के दौर में हुई थी जब हिलरी क्लिंटन थी। इन्होंने लिबिया का जो क्राइसिस है, लिबिया में जो इन्होंने वहाँ पे मिडल ईस्ट को इन्होंने वीक किया था या वहाँ पे क्राइसिस पैदा किया, तो वो उनके खाते में पड़ता है ओबामा और हिलरी का, कि क्राइसिस या बिनगाजी में जो कुछ हुआ था वो उनका क्रेडिट या डिसक्रेडिट उनके खाते पड़ता है। अदरवाइज अगर कैजुअलिटीज वाइज देखें, इश्यूज वाइज देखें, तो रिपब्लिकन्स का ज़्यादा इसमें ब्लेम जाता है। लेकिन अच्छी बात है कि ट्रम्प ये कहते हैं कि हम जंगे नहीं होने देंगे, पीस लाएंगे, बिजनेसमैन करेंगे, इट्स ए गुड थिंग, वी मस्ट वेलकम देम। कि चलें, अगर उनके हामियों ने ये सबक सीखा है या ट्रम्प साहब सीख रहे हैं कि दुनिया में जंगें, वार्स नहीं होने चाहिए, पैसा मकामी पर लगे, अच्छी चीज़ है। नो, लास्टली कमिंग टू योर पॉइंट सर, कि आपने उनकी अगर डिबेट सुनी हो ये कामला हैरिस की और इनकी ये ट्रम्प की, तो ये सवाल किया गया, जो सवाल आपने किया है ना कि अगेन हाउ यू आर गोइंग टू फिक्स ये गज़ा या इसराइल कैसे करेंगे। अब उसमें देखें जो सबसे ज़्यादा असल में इसको नुकसान हो रहा है इसराइल वाला इशू गज़ा पे, इसको कामला हैरिस को इनकम्बेंसी फैक्टर है कि इस वक्त उनकी हुकूमत है, वो प्रेसिडेंट हैं और वो नहीं रोक पा रहे। इस वजह से अमेरिकन उनकी बातों को यकीन नहीं करते, दुनिया नहीं करते, मुसलमान नहीं करते। ये रोकना चाहें तो अभी रोक सकते हैं, यू आर इन द गवर्नमेंट। सो इनकम्बेंसी फैक्टर उनके खिलाफ है और ट्रम्प साहब जो भी कह सकते हैं कि मैं रुकवा दूंगा, नहीं रुकवाऊंगा। अब प्रॉब्लम ये हुआ है कि हिलरी ने जो उन्होंने ये कामला हैरिस ने बात की है, वो उन्होंने कहा है कि हम 2 स्टेट की तरफ जाएंगे, मतलब है कि फ़लस्तीन की भी अपनी रियासत होनी चाहिए और इसराइल की भी होनी चाहिए। यही बात सऊदीज़ भी कह रहे थे, पाकिस्तान ने भी कई दफ़ा की है ऑफिशियली तौर पर कि हम ये 2 स्टेट सोल्यूशन को सपोर्ट करते हैं। सो पाकिस्तान की जो राय है, अप्रोच है, वो मिडल ईस्ट के ये कंट्रीज़ हूँ या ये पाकिस्तान खुद हो, वो उसकी कामला हैरिस की बात से मिलती है। प्लस उन्होंने सीज़ फायर की बात है अपनी जगह पर, लेकिन 2 स्टेट की बात की उन्होंने। जब ट्रम्प से सवाल हुआ, वो 2 स्टेट की बात नहीं करता, वो सिर्फ इसराइल की बात करता है और उसने कहा फिनिश द जॉब। आपने नोट किया, उन्होंने बड़ा एक स्ट्रांग मैसेज भेजा इसराइल को, जो नेतन्याहू भी कहते हैं जिस चीज़ को कि मारी जाओ। सो उनका ये कहना कि जनाब के उसमें मिडल ईस्ट में करेंगे या नहीं, कि ईरान पे उनकी बड़ी सख्त पॉलिसी है, वो तो ओबामा के खिलाफ थे कि तुमने क्यों न्यूक्लियर डील की थी इनके साथ, आपको याद हो। सो मिडल ईस्ट के हवाले से ये ट्रम्प साहब इतने ईजी साबित नहीं होंगे जितने मुसलमान या पाकिस्तानी वगैरह ये समझते हैं। उनकी बड़ी स्ट्रांग उनकी है। कामला की अभी भी गुंजाइश है कि 2 स्टेट सोल्यूशन की वो बात की थी उन्होंने लाइव डिबेट में, मुझे अच्छी तरह याद, मैं खुद देख रहा था। जो पाकिस्तान को, सऊदीज़ को या देकर दुनिया के बहुत सारे ममालिक कहते हैं कि आप 2 स्टेट पे जाएं, जो पहले इसराइल नहीं मानता था। अब सऊदीज़ के साथ बातचीत के बाद, अमेरिकन की इंटरवेंशन के बाद, वो इस बात पे उनको राजी कर रहे थे कि 2 स्टेट पे जाएं। बहरहाल दैट्स माय व्यू सर। बाकी मेरे दोस्त बैठे हैं वहाँ पे, कोकब साहब, फवाद और मदिया जो हैं वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं। जो मुझे अंडरस्टैंडिंग आ रही है कि गज़ा पे, इसराइल पे इसकी कामला का जो स्टेटमेंट था, बयान था, वो मुझे बेहतर लगा था इस पे वो। लेकिन वही वाली बात कि उनके दौर में क्योंकि जंग चल रही है, वो अभी नहीं रोक पा रहे, उनका अब इम्पैक्ट कितना है कामला का नहीं है। सो इनकम्बेंसी फैक्टर जो फेलियर्स हैं ये बाइडेन साहब की, जो वटेवर जो भी हैं, रिपब्लिकन्स कहते हैं, ट्रम्प कहते हैं, वो सारा बैगेज जो है वो उनके खाते में है, ये कामला हैरिस के। सो उनको जो मतलब मार पड़ेगी, मेरा ख्याल है वो इनकम्बेंसी फैक्टर की वजह से पड़ेगी कि हुकूमत में बैठी हैं वो। अच्छा जी, फवाद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं इसमें? रऊफ खिलासा साहब, आप थोड़ा सा गाइड करें सर। तारीखी एतबार से अगर आप देखें तो दुनिया में जो प्रोग्रेसिव होते हैं वो हमेशा इतने एग्रेसिव नहीं होते हैं जितने कंजर्वेटिव होते हैं। नॉट अबाउट यूएसए, एवरीवेयर जहां भी प्रोग्रेसिव होते हैं वो इतने एग्रेसिव नहीं होते। वो प्रोग्रेस करना क्योंकि चाहते हैं तो वो एग्रेशन को अपने पीछे छोड़कर आगे की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन जिस तरह रिपब्लिकन है, ये तारीखी तौर पर चूंकि कंजर्वेटिव हैं और ये एग्रेसिव भी बहुत ज्यादा है, जिस तरह से आपने जंगों की मिसाल दी। तो सर इसको अगर हम इस नजर से देखें कि डेमोक्रेट्स अगर जंग रोक नहीं पाए तो शायद वो एग्रेसिव इतने ज्यादा नहीं है कि वो चीजों को रोकने में उनके आगे ढाल बनने के अंदर जो है वो उतने ज्यादा तेज हो कि जिस तरीके से जो है वो कोई कंजर्वेटिव हो सकता है। तो ये डेमोक्रेट ने, आपकी बात कर रहा हूं, डेमोक्रेट्स ने डायरेक्ट अमेरिका को जंग में नहीं धकेला। मासिवा लिबिया वाली मिसाल मैंने दी है कि उन्होंने लिमिटेड वहां पे क्राइसिस पैदा किया कज़ाफी साहब के खिलाफ। अदरवाइज डेमोक्रेट्स ने डायरेक्ट, रिसेंट हिस्ट्री की बात करो, पीछे मैं नहीं जा रहा, कोई उन्होंने डायरेक्ट अटैक नहीं किया जैसे रिपब्लिकन ने किए हुए हैं। इन्होंने तो डायरेक्ट अमेरिकन इन्वॉल्व हुए हैं। सर इसका मतलब यही है ना रऊफ खिलासा साहब, ये नजरियाती तौर पर जो कंजर्वेटिव होते हैं वही जंगों के करीब जाते हैं, वही एग्रेशन में जाते हैं, और नजरियाती तौर पर जो लिबरल प्रोग्रेसिव होते हैं वो अमूमी तौर पर जंगों से दूर रहते हैं। तो सर ये नजरियाती मसला भी यहाँ पर आता है, क्या ख्याल है आपका? और बाइडन ने ये जंग खत्म किया अफगानिस्तान की वार में, जो बार बार कह रहा हूँ अनपॉपुलर, और जिस पे उसने तनकीद की है ट्रंप ने कि तुमने जिस तरीके से हेस्टली तुमने वहाँ से निकाला है अमेरिकन फौजियों को, सिपाहियों को सावरा निकाला, में नुकसान हुआ। ही वॉज
ऑफ इज विथड्रॉइंग फ्राम अफगानिस्तान। ट्रंप ने बड़ी उस पर शदीद तनकीद की थी कि आप प्रॉपर तरीके से अफगानिस्तान के जो हमारे 20 साल की एफर्ट्स थी, हमारे फौजी मारे गए, बला बला जो कुछ भी हुआ तो तुमने सही तरीके से इसका क्लियर नहीं किया। तो उस पर बाइडन ने कहा था ना, मैं एक सिपाही भी मेरा बच सकता है तो मैं बचाऊंगा वट एवर द कास्ट। सो ये अफगानिस्तान की जंग का क्लियर भी ये इन डेमोक्रेट्स के दौर में हुआ है। अच्छा, ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा, एक और जो फिनोमिनन है जिसको अगर हम इस तमाम सूरत हाल से जोड़ने की कोशिश करें, जो एक करंट रजीम हमें नजर आती है खासतौर पर एंटी स्टैब्लिशमेंट की, जहां पर हम भारत की सूरत हाल देखते हैं, अगर किसी हद तक पाकिस्तान और बांग्लादेश को देखा जाए तो इसमें तो ये जो रजीम है इसके हवाले से आप क्या देखते हैं, क्या इसका भी कहीं पे कोई इंपैक्ट नजर आता है एंटी स्टैब्लिशमेंट रजीम? जी फवाद साहब। ये किससे पूछ रहे हैं सर आप? जी फवाद साहब से मैं ये बात कर रहा हूं। फवाद साहब सर दोबारा पूछ लें तो फिर आप मजीद जी फवाद साहब, मैं ये बात कर रहा था कि ये खासतौर पर जो एंटी स्टैब्लिशमेंट एक रजीम की सूरत हाल है, ये जो हमें नजर आई है रिसेंटली। जी अच्छा मलिक साहब, अगर अगर आप ये सोचें कि जिस तरह से पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट है या तरक्की पजीर ममालिक में जैसे एस्टेब्लिशमेंट होती है, शायद वहां पर भी यहाँ पर भी कोई वैसी एस्टेब्लिशमेंट है यूएसए के अंदर, तो ऐसा नहीं है। यहाँ एस्टेब्लिशमेंट विद इन दी गवर्नमेंट होती है, वो रियासत के साथ या अलग से कोई वो नहीं कर सकती। बाकी जिस तरीके से हम बात करते हैं डीप स्टेट की, तो डीप स्टेट यहाँ भी मौजूद है। आप देखें कि ट्रंप अब काफी मुश्किलात के अंदर रहे हैं माजी में, आपने देखा कि, लेकिन उसकी वजह जो है उनका अपना एक एक्शन था कि जो उन्होंने हमले की सूरत में किया, फिर उनके खिलाफ तहकीकात हुई, बहुत सारे मामला होते रहे, वो सबके सामने ही है कि ट्रंप के खिलाफ क्या कुछ होता रहा यहाँ पर। बल्कि इवन ये कि बहुत सारे ट्रम्पिस्टर जो है वो ये जो पाकिस्तानी ट्रम्पिस्टर है वो ये भी कहते हुए पाए गए कि शायद पाकिस्तान में जिस तरीके से हो रहा है, एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, वहां पर यहाँ पर भी जो है वो अमेरिका के अंदर एस्टेब्लिशमेंट या डीप स्टेट जो है वो इस तरीके से अमल कर रही है। लेकिन ये 200-250 साल पुरानी जमहूरियत है। आप बिल्कुल ठीक, ये यकीनी तौर पर एक बिल्कुल जी पुरानी जमहूरियत है। अच्छा, इसी हवाले से अगर बात करें तो मलिक साहब हमारे साथ हैं। तो मलिक साहब, आप इस तमाम सूरत हाल के ऊपर क्या कहना चाहेंगे, खासतौर पर जब इस्टेब्लिशमेंट, और यकीनी तौर पर जैसे फवाद साहब ने कहा कि वहाँ पर कोई वैसी इस्टेब्लिशमेंट, लेकिन हम अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट का बहुत नाम सुनते हैं, एक बड़ा असर लिया जाता है हमारी जो कंट्रीज़ हैं इनमें। देखिए, दुनिया भर में जो इस्टेब्लिशमेंट होती है जी, वो एक स्टेटस को होती है, और स्टेटस को दुनिया में शायद ही कहीं तोड़ा जाता हो इस अंदाज से जिस तरह शायद हम सोच रखते हैं। मेरे ख्याल में ट्रंप भी शायद हमसे ज़्यादा मुतासर है। वो भी समझते थे कि शायद इस्टेब्लिशमेंट को हर जगह पे चैलेंज किया जा सकता है। इस्टेब्लिशमेट आपकी सिक्योरिटी, इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी जो कि इस्टेब्लिशमेंट के पास होती है। अगर हम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं, अगर हम ब्यूरोक्रेसी की इस्टेब्लिशमेंट की बात करें, अदलिया भी एक इस्टेब्लिशमेंट है, उसका जिक्र करें तो वो बिल्कुल हट की एक चीज़ है। दुनिया में जहाँ भी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ख़ास तौर पे मजबूत और ताकतवर हैं, वहाँ हुकूमतें जो होती हैं वो डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर परफॉर्म करती हैं। हमारे यहाँ डेमोक्रेसी भी मुख्तलिफ है, ना अमेरिकन डेमोक्रेसी हमारे पास है और ना हमारे पास उस तरह की इस्टेब्लिशमेंट है जिस तरह की इस्टेब्लिशमेंट वहाँ पे मौजूद है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप जिन जंगों का जिक्र अभी कर रहे थे करासा साहब, या इवन दुनिया में जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं उस पर वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड ना हो या हुकूमत उसकी इस्टेब्लिशमेंट की बात ना सुने। ऐसा मुमकिन नहीं होता। और उसकी वजह यह है कि यकीनी बात है, सियासतदान जो है ना उसने जंग लड़नी होती है, ना उसने इस किस्म के बड़े फैसले करने होते हैं। वो पॉलिटिकल फैसले तो कर सकता है कि हम ठीक है अपनी फ़ौजें वापस बुला लेंगे, लेकिन स्ट्रेटेजिक जो पोजीशन होती है बहरहाल वो किसी मुल्क की फ़ौज के पास ही होती है। लेकिन ये एक फैशन है दुनिया में, ख़ास तौर पर थर्ड वर्ल्ड की दुनिया में, कि जहाँ लोग जो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट का नारा लगा के पॉपुलैरिटी लेते हैं और लेते रहे हैं। माजी में भी ऐसा हुआ, नवाज शरीफ एंटी इस्टेब्लिशमेंट बने, पॉपुलर हो गए। बेनज़ीर साहब एंटी इस्टेब्लिशमेंट थी, पॉपुलर हो गई। इमरान खान साहब आज एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, पॉपुलैरिटी है उनके पास। लेकिन इससे ये चीज़ जो है समझने वाली है कि अगर आप इस्टेब्लिशमेंट से स्पेस वापस लेना चाहें जो वो गेन कर चुकी होती है, उसके 2-3 तरीके होते हैं। या सियासतदान एक दूसरे की टांगें खींचना बंद कर दें, आपकी हुकूमत आई, आप परफॉर्मेंस इतनी अच्छी कर लें, आप सिविल अदारों को इतना मजबूत कर लें, आप अपने मुल्क का जुडिशल सिस्टम, मुल्क का ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम उसको इतना ताकतवर कर लें कि लोग शायद इस्टेब्लिशमेंट की तरफ कम देखना शुरू कर दें। आपके यहाँ तो अगर हम पाकिस्तान की स्पेशली बात करें, आपके यहाँ तो आज तक आप पुलिस रिफॉर्म्स नहीं कर सके, आप ब्यूरोक्रेसी की रिफॉर्म्स नहीं कर सके, आप बलदियाती निज़ाम नहीं ला सके। अमेरिकन और बरतानिया की जो जमहूरियत है
اس کو آپ یہ ضرور سمجھیں کہ ان کا یہ جو لوکل مسائل ہیں یہ ان کی میونسپلٹی وہ اس کو ہینڈل کر رہی ہوتی ہے. اب برطانیہ میں جا کے دیکھیں نا جی، عام آدمی کو مسئلہ اپنے لوکل کونسل سے پڑتا ہے، سارے مسائل اس کے بغیر کسی بات کی، اس کی ساری جو لوکل باڈیز ان کی ہیں، آپ کے سارے ایشوز وہاں سالو کر دیے جاتے ہیں، پولیس وہاں پہ کنٹرول کی جاتی ہے. لیکن ہمارے یہ سارا چونکہ ہماری ڈیموکریسی جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ سے بہت ملتی جلتی ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ چیف منسٹر کو پولیس کو بھی لگانا ہے، اس نے تبادلہ بھی اسی نے کرنا ہے، اور وزراء کے پاس بھی اختیارات کم ہونے ہیں. تو ہم اس کو جمہوریت بھی نہیں کہہ سکتے. تو جمہوریت صرف میرے خیال میں ان ملکوں میں طاقتور ہوتی ہے جہاں لوکل گورنمنٹ کا سسٹم جو ہے مضبوط ہوتا ہے. اس لیے امریکنز بھی بہت ساری چیزوں میں وہاں کی اسٹیبلشمنٹ، بعد میں بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں. کلاسا صاحب چونکہ کتابوں کے حوالے سے ہمارے بڑے گائیڈ ہیں، اتنی بکس لکھی گئی خاص طور پہ سی آئی اے کے جو فارمر ڈائریکٹرز ہیں ان کی طرف سے بہت سے انکشافات جو ہیں وہ بعد میں ہو جاتے ہیں کہ جی اس وقت ہمارا کیا کردار تھا عراق کے اندر، اس وقت ہمارا لیبیا میں کیا کردار تھا، پاکستان میں ہمارا کیا کردار تھا. بلکہ ایون جو اپنے وہ جو پاکستان میں ریمنڈ ڈیوس ہوا کرتے تھے جن کو قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا، ان کی رہائی کس طریقے سے عمل میں لائے گی، میرے خیال لیون پینیٹا نے وہ ساری صورتحال لکھ دی تھی. ہمارے ہاں شاید سچ بھی ہم لکھتے ہوئے گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں. اگر یہ سچ بھی اگر لکھا جانے لگے تو ہمارے انسٹیٹیوشن کافی حد تک بہتر ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا، اسی دوران ہمیں سینئر صحافی فاروق مرزا صاحب ہیں، انہوں نے بھی جوائن کیا ہے، انہی کی طرف چلتے ہیں. فاروق مرزا صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جو تمام اس وقت صورتحال نظر آتی ہے امریکن الیکشن کو لے کر، کچھ اس تمام صورتحال پر آپ شروع میں کوئی کمنٹ کرنا چاہیں تاکہ پھر مزید سلسلہ ہم آگے. تھینک یو ویری مچ. بڑی زبردست ڈیبیٹ ہو رہی تھی اسٹیبلشمنٹ کے رول پہ. اس میں بھی میں بات کروں گا. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت جو میں نیو یارک میں موجود ہوں اور بہت ہی لوگ الیکشن کو انجوائے کر رہے ہیں. یہاں کوئی ڈپریشن نظر نہیں آ رہا، لوگ ہنسی خوشی آ رہے ہیں اور الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. ایک بہت ہی مثبت رویہ ہے لوگوں کا. اور جو چیز اس وقت ایک obsession یا سنسنی خیزی نظر آ رہی ہے وہ یہاں بالکل نہیں ہے. اس وقت 160 ملین لوگ جو ہیں وہ ووٹ ڈالیں گے. اب یہاں یہ کویشچن یہ ہے کہ ٹرن اوور کیا ہوگا. تو ابھی جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے وہ ٹرن اوور تقریباً 70% ہوگا. اور اس میں جو ون ون سچویشن جو ہے وہ لاسٹ جو سوئنگ سٹیٹ ہیں جن کو پرپل سٹیٹ کہتے ہیں جی، ان میں جو آخری جو مارکا ہے وہ پینسلوینیا جو سٹیٹ ہے اس پہ نظریں لگی ہوئی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پینسلوینیا سٹیٹ جو ہے اس میں 9 ملین رجسٹرڈ ووٹر ہیں اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 7 ملین ووٹ جو لوگ ہیں وہ ووٹ ڈالیں گے. اچھا، اس میں جو یہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ یہاں بائی پارٹیزم اور اس کے علاوہ جو ڈیموکریٹس کی 47% یہاں پاپولیرٹی ہے اور ریپبلکن جو ہے 42% ہے. اگر کوئی بھی امیدوار یہاں سے جیتے گا تو ہی ول گیٹ 270 الیکٹورل ووٹ. اب اس میں ہاں جی، یہاں ایک اور بھی بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ شاید اگر جس طرح یہ نیک ٹو نیک ریس ہے کہ شاید یہ 269 اور 269 پہ بات چلی جائے تو پھر کیا ہوگا. پھر اس کا یہ ہے کہ ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو جو لوور ہاؤس ہے، لا میکر جو ہیں دے ول گیٹ ان، وہ پھر پریزیڈنٹ کو ووٹ ڈال کے وہ اس کو جتوائیں گے. اب یہاں جو امریکہ کا جو الیکٹورل سسٹم جو ہے اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. لوگ سوئنگ سٹیٹس اس کی تو بات کرتے ہیں، ابھی اس میں آئیوا اس کو بھی شامل کر لیا گیا ہے. تو یہ بیسیکلی امپورٹنٹ اس لیے ہیں کہ یہاں ایک بہت عرصے سے لوگ جو ہے ایک میجورٹی پارٹی کو ووٹ دیتے رہے. اب یہاں دوسرا جو ہے ایک پورشن جو ہے اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. جس طرح ابھی آپ دیکھیں کہ 538 الیکٹورل ووٹ ہیں، اس میں 270 چاہیے ونر کو. اب یہ وہ کس طرح الیکٹورل کالج جو ہے وہ کس طرح ورک کرتا ہے. اس میں ابھی کیلیفورنیا کے جس طرح 54 پوائنٹس ہیں اور جو لیس پاپولیشن اور والیوم کی سٹیٹس ہیں ان میں 3 پوائنٹس ہیں. اور یہ بڑی امپورٹنٹ یہ سٹیٹس ہیں جن کو بیٹل فیلڈ
اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے اور یلو اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے، پرپل اسٹیٹ. تو اس میں آپ دیکھیں وائمنگ ہے، الاسکا ہے، نارتھ ڈیکوٹا ہے، اس میں واشنگٹن مین ہے. اب یہ تین پوائنٹس ہیں ان کے چھوٹی اسٹیٹس کے، بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں. اب اگر آپ دیکھیں کہ ٹیکسز کے 40 پوائنٹ ہیں، تو یہ ایک الیکٹورل کالج کا کنسپٹ ہے. تو اس میں اگر 50.1 کوئی کینڈیڈیٹ جیت جاتا ہے تو جو 40 اسٹیٹس جو ہیں ان کے سارے کریڈٹ ان کو مل جاتے ہیں. تو اس طرح یہ الیکٹورل کالج جو ہے وہ ورک کرتا ہے. اب اس میں اس وقت 2 ایشوز جو ہے یہاں امریکہ میں جو بڑے ایشوز ہیں، ایک تو امیگریشن ایشو ہے اور دوسرا جو ہے وہ ابارشن کا ایشو جو ہے وہ ایک لوکل ایشوز بن گئے. اب امیگریشن کی اگر بات کریں تو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو یہ بیان ہے وہ کہ بڑا خطرناک تھا کہ ایک ماس ڈیپورٹیشن جو ہے وہ کرے گا جب وہ پاور میں آئے گا. تو یہ جو اسٹیٹس ہیں جو الیکٹورل کالج کا بہت ہی بڑا حصہ ہیں، جن میں نارتھ ڈیکوٹا ہے جس طرح اس کے 3 پوائنٹ ہیں، نیو یارک اسٹیٹ ہے 28 پوائنٹ ہے، اسی طرح فلوریڈا 30، ٹیکسس 40 اینڈ کیلیفورنیا 51. ان میں جو سوئنگ اسٹیٹ میں جو سب سے جو امپورٹنٹ اسٹیٹ جس طرح میں نے پینسلوینیا کہا ہے، تو یہ ایک فوکل پوائنٹ بن چکا ہے. اور دوسرا ایریزونا میں ہم نے دیکھا کہ جب سے یہ ابارشن کا جو ایک کاملا ہیرس کی وجہ سے ایک اس کا جو ایک نیریٹو سامنے آیا، تو اس میں تقریباً 54% جو ہیں وومن وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو 29% ووٹ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، ہم ایک چھوٹی ایک بریک لے لیں، اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. سلمان بھی ہمارے ساتھ ہیں، رؤف خلاصہ صاحب، مدیہ مسعود، کوکب فرشید صاحب اور فواد احمد بھی. گفتگو کا سلسلہ پھر مزید آگے بڑھائیں گے. پھر سے اسی پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کی یہ ٹرانسمیشن، بڑا الیکشن، بڑا ملک، اور اس وقت بڑے نتائج کا انتظار ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ نتائج کس جانب جاتے ہیں. تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں، اور اب دیکھنا ہے کہ کس کی رائے کس پر مقدم ہوتی ہے. لیکن جو ہمیں تمام صورتحال دیکھنے میں ہے وہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہو، یقینی طور پر ہم جس لینز سے دیکھ رہے ہیں وہ لینز یہ کہتا ہے کہ جو کچھ ہو وہ الٹیمیٹلی پاکستان کے لیے بہتر ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں اپنا مفاد مقدم ہے، اپنی قوم کا مفاد مقدم ہے، اور خاص طور پر اس تمام صورتحال میں جو مسلمان ہیں اور غزہ کے حوالے سے ہمیں ان کا مفاد مقدم ہے. تو ایک بار پھر سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو ایک سینئر صحافی ہیں ان کا پینل موجود ہے، اور اسی میں ہماری کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی. ہمارے ساتھ فاروق صاحب موجود ہے. فاروق صاحب، جلدی سے آپ سے ایک کمنٹ چاہوں گا، خاص طور پر آپ نے کہا تھا کہ کچھ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آپ کچھ گفتگو کریں گے. میں چاہوں گا کہ ایک وہ کمنٹ کر دیں تاکہ ہم پھر گفتگو کے سلسلے کو اسی طرح سے آگے بڑھائیں. جی، یہ تاثر جو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے، اسٹیبلشمنٹ کا یقیناً ایک رول ہے، لیکن وہ ایک انٹرنیشنل رول ہے، وہ امریکہ سے باہر ہے. اسی لیے جو امریکن پبلک ہے وہ وارز، کانفلکٹس اور کنٹروورسیز کی وجہ سے وہ بہت میڈ ہے، اور اس کے اثرات یہ ہوئے کہ اب کھلے عام جہاں ابارشن اور امیگریشن کی بات کی جا رہی ہے، وہاں ڈیموکریسی وہ جو ہے اس کی بات جو ہے وہ کھل کے پہلی دفعہ یہ ہوئی ہے. کیونکہ اس وقت جتنا نقصان امریکہ کو ہوم گراؤنڈ پہ ہوا ہے وہ کبھی بھی نہیں ہوا، جس میں پاورٹی ہے، ان امپلائمنٹ ہے، اور جو ہیلتھ کیئر کے ایشوز ہیں. تو امریکن پبلک دے آر گیٹنگ مور پور اینڈ پور. تو وہ جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ضرور ہے. دوسرا یہ ہے کہ ابھی جو لوگ اس وقت جو ہے ان کا سارا جو فوکس ہے وہ لوکل ایشوز پہ ہے. اب جو بھی کینڈیڈیٹ جو ہے وہی پاپولر ہے جو لوکل ایشوز کو ڈسکس کر رہے ہیں. ٹھیک جی، اچھا ٹھیک، آپ نے اس حوالے سے میں بتایا. فواد صاحب، اب کیونکہ آپ وہاں پر موجود ہیں، آپ سے جاننا چاہیں گے اب تازہ ترین اپڈیٹس آپ کے پاس کیا ہیں جو آپ یقینی طور پر ہم سے شیئر کرنا چاہیں. جی فواد صاحب، اب تک آواز پہنچ رہی ہے؟ جی، سی این این کا ایک ایگزٹ پول ہے کہ جب سے کچھ دیر بعد اب جو وہ تقریباً
ان پہ آدھے گھنٹے کے بعد اپنے نتائج کا اعلان کرے گا کہ ان کے ایگزٹ پول کے اندر کون جو ہے وہ فاتح ہوا اور کون جو ہے وہ ہار گیا. اس وقت مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پولنگ ہے وہ 2020 کے مقابلے میں اس کے نتائج جلدی آنا شروع ہو جائیں گے. 2020 میں جھگڑا بھی یہیں سے شروع ہوا تھا کہ جب تاخیر ہوئی تھی اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے پولنگ ختم ہونے سے پہلے، کاؤنٹنگ ختم ہونے سے پہلے اعلان کر دیا تھا کہ وہ جیت گئے ہیں، جس کے بعد تمام ریپبلکنز کو یہ لگا تھا کہ چونکہ وہ جیت چکے تھے، ان کی وکٹری اسپیچ ایک طرح کی وکٹری اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی، اب جو ہے وہ اچانک کیسے ہار گئے. تو اس دفعہ ظاہر یہ کیا جا رہا ہے، خاص طور پر اگر بات کی جائے پینسلوینیا کی، کہ جس کے اوپر بہت ڈیپینڈ کیا جا رہا ہے کہ پینسلوینیا کا جو ریزلٹ ہوگا وہ پورے جو امریکہ ہے اس کے ریزلٹ کے اوپر جو ہے وہ حاوی ہو جائے گا. اور پینسلوینیا کی چونکہ الیکٹورل کالج کے اندر سیٹیں زیادہ ہیں تو وہ سوئنگ اسٹیٹ کی حیثیت سے جو ہے وہ تمام ریزلٹس کے اوپر جو ہے وہ ایک سبقت لے جائے گا. تو فلاڈیلفیا سے یہ رپورٹ ہے کہ وہاں پر بتایا جا رہا ہے، آفیشلز بتا رہے ہیں کہ کاؤنٹنگ کا عمل جلدی شروع ہوگا اور جلدی جو ہے اس کا اعلان ہو جائے گا. تو اٹس مین یہ ہے کہ اس دفعہ 2020 کے مقابلے میں امید کی جا رہی ہے کہ جلدی ریزلٹ آ جائیں گے. تو جلدی ریزلٹ آنے کے نتیجے میں جو ایک کانفلکٹ پیدا ہوتا تھا ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کے درمیان یا ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی اور ان کے مخالفین کے دوران، تو شاید اس سے جو ہے وہ بچا جا سکے گا. باقی اگر یہاں پر جو ہے وہ اس وقت تقریباً شام کے 4:30 بج رہے ہیں، تو 4:30 بجے پاکستان میں بھی کچھ کہنا ممکن نہیں ہوتا. ہم تو پاکستان میں نہیں بتا سکے تھے کہ 7 کو کیا ہوگا، 8 کو کیا ہوگا، 9 کو کیا ہوگا. تو ان 3 تاریخوں میں تو پاکستان میں فروری میں ہم بتا نہیں سکتے. تو آپ یہ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ 5 نومبر کو یہاں بیٹھ کے ہم امریکہ کے الیکشن میں بتا دیں گے کہ کون جیت رہا ہے. حالانکہ یہاں سرویز جو ہیں وہ پاکستان کے مقابلے میں زیادہ مستحکم ہوتے ہیں، ان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ زیادہ ہے، لیکن اس میں بھی ایرر آف مارجن ہوتا ہے. اس ایرر آف مارجن کے درمیان ہی کسی کا رزلٹ نکلنا ہے، کیونکہ سروے رزلٹ تو تمام جو ہے وہ تقریباً برابر آئے ہیں. لیکن ایک بات ہمیں دیکھنی چاہیے کہ یہاں پر جب تک جو بائیڈن نامینیٹڈ تھے ڈیموکریٹس کی طرف سے، اس وقت تک سروے ریزلٹس کی بنیاد پر ڈیموکریٹس جو ہے وہ بڑی تیزی سے ان کا گراف نیچے کی طرف جا رہا تھا. لیکن جیسی جب وہ کمالا ہیرس نامزد ہوئی ہے تو اس کے بعد ہمیں دیکھا ہے کہ بہت تیزی کے ساتھ جو وہ انہوں نے پاپولیرٹی گین کی ہے. ایک ظاہر ہے کہ خواتین کے معاملات، خواتین کے مسائل کے حوالے سے بھی کمالا کو جو ہے وہ ایک برتری حاصل ہے. لیکن بہرحال ٹرمپ یہاں پر ایک پاپولر لیڈر ہے، تو دیکھنا ہوگا کہ کیا فیصلہ ہو چکا ہے جو بیلٹ باکس کے اندر موجود ہے، کیا فیصلہ جو ہے وہ اب سے چند گھنٹوں کے بعد، 4-5 گھنٹوں کے بعد. سوال کرنا چاہتا ہوں سر، ایک اگر اجازت ہو. جی سر بالکل. آپ یو ایس اے میں بیٹھے ہوئے ہیں سر، ابھی آپ نے بات کی کہ آپ فوری طور پر نہیں بتا سکتے کہ الیکشن کے ریزلٹ، صاحب ذرا ٹائم لگتا ہے. لیکن پاکستان میں تو سر 5 بجے الیکشن کا ٹائم ختم ہوتا ہے، 5:10 پر یہ تمام ٹی وی چینل پہ پھٹے چلنا شروع ہو جاتے ہیں کہ سب سے پہلا ریزلٹ ہم نے بریک کیا. یہاں تو کریڈٹ لینے کی دوڑ چڑھ جاتی ہے. ابھی مطلب 5 جو ہی ختم ہوتے ہیں سر، تو یہاں پہ دھڑا دھڑ یہ ریزلٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور وہ چینل جو ہے وہ سب سے کہتے ہیں سب سے پہلا غیر سرکاری نتیجہ ہمارے چینل پہ. تو وہاں پہ کوئی اس طرح کی دوڑ نظر نہیں آ رہی باس؟ سر دیکھیں ابھی 5 بج رہے ہیں اور میں بالکل سامنے میرے اسکرین لگی ہوئی ہے کہ جہاں پر CNN اس وقت سامنے آ رہا ہے، لیکن وہاں پہ کوئی ریزلٹ نہیں آ رہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہاں پر مثال کے طور پہ ایک چھوٹی سی وہ آپ سمجھ لیں کہ کاؤنٹی کے اندر ایک چھوٹی سی جو ہے وہ ٹاؤن ہے، نیو ہیمپشائر ٹاؤن، وہاں کا ریزلٹ آ گیا تھا کہ 6 ووٹ تھے وہاں پہ، اور 6 کے اندر 3 ریپبلکن کو پڑے، 3 ڈیموکریٹس کو پڑے. اور یہاں پاکستانی میڈیا میں بھی ایک، میں چینل کا نام نہیں لیتا، لیکن انہوں نے اعلان کیا کہ سب سے پہلا ریٹ ہمارے پاس آ گیا. حالانکہ کل سے لوگ پیٹے جا رہے ہیں. وہ صبح ہی اس کی پولنگ ہو کے جو ہے وہ 6 ووٹ ڈل گئے تھے، اور اس کے بعد جب ایک ٹاؤن میں آئی 6 ووٹ، تو 6 کے 6 ووٹ جب ڈل گئے تھے تو اس میں 3 دونوں نے لیے، وہاں اناؤنسمنٹ ہو گئی. تو یہاں پر جو ہے وہ ابھی اس وقت اگر یہاں کے چینل کی بات کی جائے تو میرے سامنے بالکل میں نظر مجھے آ رہا ہے، تو یہاں پر کاؤنٹ ڈاؤن ضرور چلا رہے ہیں، لیکن 4:37 شام کے کوئی ایسا چینل میں نے نہیں دیکھا. فواد بھائی ایک اور، آئی ایم سوری، میں تھوڑا سا آپ کی پریزنس کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہوں فواد بھائی. مطلب آپ سب نے جتنے بھی ہمارے دوست بیٹھے ہیں سب یہ US میڈیا کو ہم فالو کرتے رہے. ابھی بلکہ اکانومسٹ کی جو لیٹسٹ کاپی آئی تھی، ابھی تو ایک نیا آئے گا ایشو جو پچھلا آیا ہے، اکانومسٹ نے باقاعدہ ڈکلیئر کیا ہے اپنا جو ایڈیٹوریل انہوں نے لکھا ہے، مین ان کا جو لیڈ پیج ہے، انہوں نے پوری ساری اسی ٹرمپ صاحب کی برائیاں چھایاں بتانے کے بعد ان کا کہنا تھا کہ اگر یہ اکانومسٹ کا ووٹ ہوتا تو ہم کاملا ہیرس کو دیتے.
बाकी भी हम देख रहे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट का वो हम सुन रहे थे कि उनको रोका है उनके मालिक ने कि आप पोजीशन ना लें। अदरवाइज तो नज़र आ रहा है कि वहाँ पे अमेरिकन मीडिया जो है स्पेशली वो चैनल्स हों या ये प्रिंट हों, ये फॉक्स टीवी को छोड़ के वो सारे एंटी ये ट्रम्प हैं। उसका इम्पैक्ट तो फिर नज़र नहीं आ रहा। अगर इतना क्लोज मैच है, पूरा मीडिया खिलाफ है, लिबरल खिलाफ हैं, इवन बहुत सारे रिपब्लिकन्स हैं जो बड़े बड़े नाम थे वो खिलाफ थे ट्रम्प के। इवन देन अगर ट्रम्प इतने नैरो मार्जिन पे है तो हाउ डू यू सी दैट? मीडिया पे कोई तनकीद आ रही है वहाँ पे उन्होंने साइड्स लिए, पोजीशन ली है, या उनका ख्याल है मीडिया का भी राइट है, दे कैन टेक पोजीशन? जैसे इकोनॉमिस्ट का मैंने खुद पढ़ा है, उन्होंने हमारा वोट हो तो हम कमला हैरिस को देते हैं। अच्छा, इसी तरीके से ना वॉशिंगटन पोस्ट ने जब ये कहा कि गैर जानिबदार हैं, तो यहाँ मुझे कल बड़े मजबूत सहाफती ज़राए, बड़े जो है वो बावसूख सहाफती ज़राए ने कहा कि वॉशिंगटन पोस्ट की जो सब्सक्रिप्शन है वो कम होना शुरू हो गई, यानी कि पोजीशन लेना मीडिया के लिए गिर गई है। हाँ, वो गिर गई है। तो इसका मतलब ये है कि मीडिया का पोजीशन लेना यहाँ पर भी इम्पोर्टेंट है। अगर आपने टीआरपी जीआरपी जो भी हमारे यहाँ होती है, पाकिस्तान में तो सर इसी तरीके से था ना कि जिस मीडिया ने जो पोजीशन ली है उसको उन्हीं लोगों ने देखा। एक वक्त में जिसने पीटीआई की साइड ली तो उस मीडिया के साथ, अब तो खैर सभी जो है वो हरा नीला नीला पीला पीला हो गया है, लेकिन एक वक्त में आपको पता है कि मीडिया ने भी पोजीशन पाकिस्तान में ली थी। अच्छा, इम्पैक्ट की अगर आप बात करें, मैं जब फ्लाइट में आ रहा था तो मैं सारे रास्ते CNN देखते हुए आया और मेरे ज़हन में एक पूरा तासुर ये बना कि उसके ऊपर चलने वाले मुस्तकिल बयानात जो थे CNN पे, वो ये बता रहे थे कि ट्रम्प कहाँ का गलतियां कर रहे। इवन ट्रम्प की जो तकरीर थी उसके दौरान फैक्ट चेक जो है वो चलाते रहे। आपने देखा होगा, सबने सुना भी होगा कि ट्रम्प जहां पे कहता था कुत्ते बिल्ले खा लिए, तो वहां पर CNN जो है फैक्ट चेक, उन्होंने पूरी एडिटोरियल कमेटीज मैंने मालूम किया कि भाई ये कैसे आप कर रहे थे, तो पता लगा कि जी ट्रम्प की तकरीर के दौरान पूरी एडिटोरियल कमेटीज बैठी हुई है कि 10 12 15 20 लोगों का एक डेस्क बैठा हुआ है जो इस बात को चेक कर रहा है कि जी ट्रम्प क्या झूठ बोलेंगे। तो मीडिया जब पोजीशन ले रहा था तो पोजीशन के अंदर वो ये भी बता रहा था कि कहां पर जो है वो कौन गलती कर रहा है और कहां पर जो है वो ठीक जा रहा है। जहां बाकायदा मीडिया ने पोजीशन ली हुई है। आप इम्पैक्ट की अगर बात करें तो इम्पैक्ट, अब मुझे ये लगता है कि जिस तरीके से पाकिस्तान में बात होती है कि जो कन्वेंशनल मीडिया है वो आहिस्ता आहिस्ता अपना जो असर है उसको खो रहा है और सोशल मीडिया जो है वो उस पर हावी आ रहा है, तो शायद यहाँ पर भी यही मसला हो कि जिसकी वजह से हम ये कह सकें कि शायद पॉपुलिज्म जो है वो ज्यादा परवान चढ़ रही है और एंटी जो पॉपुलिस्ट चैनल है वो शायद जो वो नीचे की तरफ जा रहे हैं और पॉपुलिज्म जो है वो शायद सोशल मीडिया के थ्रू जा रही है। तरफ से भी थीसिस है, इस थीसिस के ऊपर आपकी राय जो है वो भी आना बड़ा जरूरी है सर। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, इसी हवाले से अगर मलिक साहब से भी कमेंट ले लिया जाए तो ख्याल से और बेहतरी की हम देखते हैं कि क्या इसमें सूरत हाल नज़र आती है। जी मलिक साहब, जिस तरह से ये गुफ्तगू चल रही थी तो अब बहुत हद तक जब हमें मीडिया पे देखते हैं, आज ये BBC पढ़ते हुए ये नजर आया कि वहां पे भी अल्टीमेटली कैमला हैरिस जो है उनकी सपोर्ट कहीं ना कहीं पे नजर आती है। तो क्या अब आवाम जो हैं वो बहुत हद तक शिफ्ट कर गए हैं सोशल मीडिया की जानिब? तो आप नहीं समझते कि इस हवाले से काफ़ी हद तक क्रेडिबिलिटी जो है वो लूज होती जाए? देखिए, मीडिया को आज डिवाइडेड नहीं है, मीडिया हमेशा से डिवाइडेड रहा है, लोगों की अपनी ओपिनियन रही है और हमारी भी राय ये है कि देखें जो रिपोर्टिंग होती है वो अनबायस्ड होनी चाहिए, लेकिन ओपिनियन मेकर जो होते हैं मीडिया में बैठे हुए तज्ज़ियाकार जो होते हैं वो दुनिया भर में एक लाइन ज़रूर रखते हैं। कोई डेमोक्रेट को पसंद कर रहा होगा, कोई रिपब्लिकन को पसंद कर रहा होगा। इसी तरीके से बरतानिया हो, दुनिया के जहाँ भी आज़ाद मीडिया मौजूद है, लोगों की अपनी राय रही है हमेशा से। होता ये है कि जब उस राय के ऊपर आप जो है अपनी राय मुसल्लत करना शुरू कर दें, लोगों के पास पिक एंड चूज़ हमेशा से रहा है। आज़ाद मीडिया, टीवी, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आने से पहले अखबारात में जो कॉलम लिखे जाते थे लोगों की राय बड़ी वाज़ेह पता होती थी। अब किसको नहीं पता था कि अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब अगर लिखेंगे तो ज़िया साहब के हक़ में लिखेंगे, जबकि अब्बास अतर साहब लिखेंगे तो वो पीपल्स पार्टी के हक़ में लिखेंगे। ये चीज़ें हमेशा से मौजूद रही हैं, ऐसा नहीं है। वो बरतानिया हो, अमेरिका हो, दुनिया के दीगर ममालिक हों, जहाँ आज़ाद मीडिया मौजूद है वहाँ ये टिल्ट पाया जाता है। लेकिन अब थोड़ा सा मामला आप जो कह सकते हैं कि वो से आगे निकल गया है। अब जो वो टिल्ट था वो अब शायद प्रोपेगेंडे की शक्ल इख्तियार कर गया है। प्रोपेगेंडे से बचना चाहिए। मेरे ख्याल में प्रोपेगेंडे का एहसास जो है बहुत से ममालिक को है, बहुत से जहाँ एडिटोरियल मजबूत है वहाँ लोगों को है, लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि मीडिया भी सोसाइटी का हिस्सा होता है। मीडिया में लोग काम करते हैं, कोई AI जो टाइप मशीन नहीं होती कि जिसका कोई दिमाग में जो चीज़ आप डाल देंगे वही आगे रिफ्लेक्ट करेगी, ऐसा होता नहीं है। लोगों की अपनी सोच होती है, लोगों की अपनी राय होती है। अलबत्ता मैं ये समझता हूँ आज भी TV चैनल के ऊपर डिपेंड ज़्यादा किया जाता है। लोग BBC देखते हैं, लोग CNN देखते हैं,
لوگ ان کی خبروں کو پہ یقین رکھتے ہیں، لوگ پاکستانی ٹی وی چینلز کی خبروں پہ یقین رکھتے ہیں۔ سوشل میڈیا کے بارے میں ذرا باہر آپ روڈ پہ کھڑے ہو کے پوچھ لیجئے، ٹی وی کے بارے میں لوگ کہیں گے یار شاید پتہ نہیں جھوٹ بولا ہوگا سچ بولا ہوگا، لیکن سوشل میڈیا کے بارے میں تو آپ کی پہلی رائے یہ آئے گی چھوٹے جی جھوٹ بول دے ہوں گے۔ تو یہ کریڈیبلٹی کا ایشو دنیا میں رہے گا۔ ہر بندے کے ہاتھ میں جب موبائل ہوگا اس کی کریڈیبلٹی اور ہوگی، اور ایک کسی آرگنائزیشن کے اندر، ایک سیٹ اپ کے اندر، کسی ایڈیٹوریل ججمنٹ کے نیچے خبریں ہوں گی، اس کی بہرحال اس کی کریڈیبلٹی اور ہوگی۔ یہ چیلنج ہے میڈیا کے لیے دنیا بھر میں، اس چیلنج سے نمٹنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے، کہیں آپ لیگ کر جاتے ہیں، کہیں آپ قابو پا لیتے ہیں، لیکن پروپیگنڈا جو ہے جس طریقے سے اب استعمال کیا جا رہا ہے اس کو ٹول کے طور پہ، اس سے اوائڈ کر کے آپ اپنی جگہ بہتر کر سکتے ہیں۔ جی ٹھیک۔ اچھا نصر اللہ ملک صاحب، یہاں پہ جاتے جاتے آپ سے آپ کی گٹ فیلنگ اگر جاننا چاہیں، خاص طور پہ سبھی سے جاننا چاہوں گا، آپ کیا سمجھتے ہیں آج آپ کو ایک ویسے ہی اگر آپ ایک تکے بازی میں دیکھنا چاہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا دل کہتا ہے؟ مجھے کوکب فرشوری صاحب کی بات زیادہ اپیل کر رہی ہے، کیونکہ میں نے بھی 2 الیکشن امریکن الیکشن کور کیے ہیں وہاں پہ جا کے۔ جس طریقے سے اس بار مقابلہ سخت ہے، ٹف ہے، وہ دونوں جو گروپس ہیں اپنی بھرپور کمپین چلائے ہوئے ہیں، دونوں پر امید بھی ہیں۔ اگر آپ دیکھیں ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں وہ الیکشن جیت رہے ہیں، کاملا ہارس یہ سمجھتی ہیں الیکشن وہ جیت رہی ہیں، تو میرے خیال میں بڑا ٹف کمپٹیشن اس دفعہ امریکنز کے الیکشن میں ہوگا۔ یہ دونوں اپنی جیت کا دعویٰ کر سکتے ہیں آخر میں میرے خیال میں، اور مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ شاید اگر ٹرمپ الیکشن لوز کرتے ہیں تو آج تو وہ کہتے ہیں کہ کھلے دل سے نتائج کو تسلیم کریں گے، لیکن میرے خیال میں ٹرمپ کا مزاج نہیں ہے الیکشن ہارنے کے بعد نتائج کو تسلیم کرنا۔ یہ الگ بات ہے وہ جیت جائیں تو وہ تسلیم کریں گے، لیکن ان کا مزاج تھوڑا بہت ہماری سیاست سے، مجھے یعنی ایک ایسے لائٹ نوٹ پہ کے اوپر ہماری سیاست سے ملتا جلتا ہے، جیتے گئے تھے بلے بلے، ہار گئے تھے نا انصافی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا فاروق مرزا صاحب، آپ سے بھی ایک کمنٹ لینا چاہوں گا اسی پر، آپ کیا کہتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں، کچھ آپ اپنی فیلنگ کے حوالے سے بتانا چاہیں تو آپ کو کیا نظر آتا ہے ان کا؟ دیکھیں ٹرمپ جو ہے اس کو، جو امریکن پبلک جو ہے اور خصوصی طور پہ میڈیا کی بات ہو رہی ہے، ایون کہ اسٹیبلشمنٹ وہ اس کو سیریس نہیں لیتے، اس کے بڑے سیریس مورل اور لیگل ایشوز ہیں۔ نیو یارک میں کنوکٹ ہوا، اریسٹ ہوا، بیل آؤٹ ہوا، اور اس کا ایک امریکن پبلک میں جو امیج ہے وہ ایک ڈرامے باز کا ایک امیج ہے۔ پھر جو اس کا ایک مورل ایشوز آپ نے دیکھا، وہ سٹارمی ڈینیل ایک پورن سٹار کے ساتھ اس کا سکینڈل ہے، اس میں کنوکشن ہوئی ہے۔ ٹرمپ جو ہے وہ ہر حالت میں جیتنا چاہتا ہے، اور جو پاپولیرٹی کا گراف ہے اس کو اس وقت جو وارننگ جاری کی ہے یہاں کی ایجنسیوں نے، 3 ملکوں کے نام لیے جا رہے ہیں، رشیا اور ایران اور اس کے علاوہ چائنا۔ چونکہ رشیا پہلے بھی جب ٹرمپ جو پچھلی اس کی جو ٹرم تھی اس میں رشیا نے الیکشن جو پروسیس میں میڈلنگ کی تھی، اور پھر 4 سال وہ انکوائری بھگتتا رہا۔ اب یہ جو ٹرولنگ اور جو ایک فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن تھرو سوشل میڈیا، ایون کہ ایکس ٹویٹر انوالو ہو گیا ہے۔ اب جو وہ اس کا مالک جو ہے وہ اس نے اعلان کیا ہے کہ وہ آج کی رات وہ ٹرمپ کے ساتھ ہی وہ اس کے ساتھ رہے گا۔ تو جو فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن جو ہے وہ اس نے ایک ہائک بنائی ہوئی ہے، جبکہ کاملا ہارس جو ہے اس کو ایک سنجیدہ کینڈیڈیٹ تصور کیا جاتا ہے، اور اسی لیے اب جو ڈیسیجن میکنگ کون ہے، ڈیسیجن میکنگ وہ ہے جو ابھی لاسٹ منٹ جو ووٹر ہے، جو اس وقت اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے کس طرف جانا ہے، وہ لوگ ابھی تقریباً کچھ 70% سے اوپر لوگ جو ہے نا وہ ٹرن آؤٹ، ابھی 2-3 گھنٹے رہ گئے ہیں اس کو جو بیلٹ کلوز ہوگا، تو اب لوگ جوک در جوک جو یہاں نا ایون کہ لوکل کاؤنٹیز جو ہیں اس میں ہم نے دیکھا کہ ٹریفک جو ہے بیلٹ کی طرف جو ہے اس کا رخ جو ہے پھرا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ کاملا ہیرس جو ہے نا وہ شاید شی ول ٹیک اے لیڈ۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا رؤف کلاسا صاحب، آپ کی بھی اگر ایک جملے میں بتانا چاہیں، آپ کو کس جانب جھکاؤ زیادہ نظر آتا ہے تمام چیزیں دیکھتے ہوئے؟ شاید میرا بیسز ہوں، میں بھی وہ جو بات کہہ رہے ہیں فروق صاحب، میں بھی میرا بیس ہے ان فیور آف کاملا ہیرس۔ کاملا کو تھوڑا سا اپریشیٹ کرنا پڑے گا کہ شی وازنٹ اینی ویئر، وہ ریس میں تھی بھی نہیں، ان کا نام بھی نہیں تھا، جو بائیڈن صاحب لڑ رہے تھے، لہٰذا ان کی تیاری بھی نہیں
थी कि मैंने इलेक्शन लड़ना है या नहीं करना, नंबर वन। दूसरा ये था कि उनका जो ओरिजिन है, जो अंडर अटैक एज वेल, कि उनकी वालदा इंडिया से हैं, वालिद मेरा ख्याल है उनके जमैका से थे, और जिस तरह का उनका एक बैकग्राउंड था एक उनके मुकाबले में, ट्रंप के मुकाबले में बिल्कुल डिफरेंट था। इसके बावजूद अच्छा, प्लस फिर उनका जो बाइडन साहब ने भौंगियाँ मारी कुछ, अभी पिछले दिनों जो गार्बेज कहे कि उन्होंने उनको मौका दिया कि उनके फॉलोअर्स जो हैं रिपब्लिकन्स को, वो ट्रक पे बैठ गए उसमें ट्रंप साहब जाके देखें आप लोगों को ये गार्बेज कहते हैं। तो उनकी अपनी नालायकियाँ, उनकी सेहत के मसाइल, उनके इनकम्बेंसी फैक्टर। मैं ये कहता हूँ इनकम्बेंसी फैक्टर के बावजूद, 4 साल इक़्तिदार के बावजूद, जो बाइडन साहब की 2-4 भौंगियाँ, हेल्थ के इश्यूज़ उनके जो भी थे, उसके बावजूद कामला हैरिस का फिर बैकग्राउंड, जैसे मैंने कहा कि एक उनका अफ्रीकन है प्लस उनका एशियन है, तो फिर भी उनका इतना क्लोज मार्जिन पे आना, जैसे अल गोर का और बुश का भी हुआ था, अगर आपको याद हो, बार बार कह रहे हैं कि ये इलेक्शन टाइट है। अल गोर और बुश का तो बकायदा सुप्रीम कोर्ट में फैसला हुआ था, वहाँ से हुआ था सारी। सो इससे पहले भी अमेरिकन हिस्ट्री में इतने क्लोज कंटेस्ट होते रहे हैं जैसे अब हो रहा है। तो मैं तो यही समझता हूँ कि इतना क्लोज जो उनका आना कि लोग प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे, ये भी कामला हैरिस की कामयाबी समझी जानी चाहिए कि हुकूमत होते हुए 4 साल की हुकूमत में ब्लंडर्स होते हैं, गलतियां होते हैं, और ये अवाम का मिजाज होता है कि वो हर हुकूमत के खिलाफ ही होते हैं, क्योंकि उनको टैक्स के मसले, महंगाई सबसे बड़ा मसला रहा है वहाँ पर। तो इसके बावजूद इतना क्लोज उनका कंटेस्ट करना, और उनके पॉपुलर नारे नहीं है, कामला जो है वो पॉपुलर नारे पे नहीं जा रही, वो पॉपुलर नारे मार नहीं सकती वो, क्योंकि हुकूमत में बैठी हुई है 4 साल से। जो सारे पॉपुलर नारे हैं वो तो ट्रंप साहब मार रहे हैं, और जिसकी वजह से लोग उनको साथ खड़े हुए हैं, उनके जो भी उन्होंने 4-5 बड़े नारे मारे हुए हैं। सो फिर भी मैं समझता हूँ कि इट्स ए ह्यूज अचीवमेंट कि अपने उन एशियन और अफ्रीकन बैकग्राउंड के बावजूद अपने अच्छा, वोमेन का इशू है उनका वहाँ पे, आपको पता है कि अमेरिकन बहुत सारे एक औरत की हुक्मरानी के हवाले से, जैसे हमारे यहाँ प्रॉब्लम होते हैं वहाँ भी प्रॉब्लम आ रहे हैं कि एक औरत हमारे ऊपर आएगी व्हाइट हाउस में बैठ के, वो भी इश्यूज हैं। फिर जैसे मैंने कहा इसके बाइडन के मसाइल थे, फिर हुकूमत 4 साल करके बैठी हुई हैं, पॉपुलर नारे नहीं है उनके पास, वो जो बात कहते हैं तो वो कहते हैं जनाब आप 4 साल से बैठे थे, कर क्यों नहीं दिया आपने। इसके बावजूद उनका दोबारा ग्राफ पकड़ना, उनका मुकाबले पे आना और इसको इतना क्लोज कंटेस्ट करना, मैं समझता हूँ ये उनकी विक्ट्री है उनकी। अच्छा ठीक है, बिल्कुल ठीक, आपका भी पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। फवाद साहब, अब आपसे आखिर में, क्योंकि आप वहां पर बैठे हैं, आपसे जानना चाहेंगे, आपने सब एक देखा, माहौल देखा, उसके मुताबिक आप क्या इस हवाले से अपनी फीलिंग देना चाहें? देखिए, मैं यहाँ बैठा हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि मैं यहाँ रहता हूँ या मैं रऊफ खलासा साहब से तारीखी एतबार से या इस वक्त करंट अफेयर्स के हवाले से ज्यादा जानता हूँ। मेरा ख्याल है कि रऊफ साहब ने बड़ी बैलेंस और बड़ी मुनासिब बात की है। मैं यहाँ बैठने की अपॉर्चुनिटी लेते हुए जो है वो अपनी राय को थोड़ा सा आपके हवाले से समझता हूँ कि आप शायद इसको ज्यादा अहमियत दे रहे हो, लेकिन रऊफ साहब ने जो बात की है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि एक खातून का इस तरीके से मुकाबला करना कि जब जो बाइडन साहब की नालायकी की वजह से, नालायकी ये थी कि वो बिल्कुल हाजिर नहीं होते थे, 2-4-5 घंटे ही मेरा ख्याल है वो काम करते थे, कहाँ होते हैं, किस कैफियत में होते हैं, बुजुर्गी की एक उनकी कैफियत थी। तो उस बुजुर्गी की कैफियत में जो उनको अनपॉपुलर किए जा रही थी, उसमें अचानक हैरिस साहिबा आई और उसके बाद उन्होंने जो है वो इस जगह लेकर आ गई कि ट्रंप और उनका मुकाबला नेक टू नेक हो गया। वरना ट्रंप साहब तो बड़ी आसानी के साथ, उनको पहले मुबाहिसे का आपको याद होगा कि उसके बाद जो इब्तिदा बनी वो यही थी कि जी ट्रंप ने उड़ा के रख दिया है जो बाइडन को। लेकिन दूसरा मुबाहिसा जो हुआ, जो कमला हैरिस और जो है वो ट्रंप के दौरान दरमियान हुआ, तो उसके अंदर फिर हमने देखा कि डेमोक्रेट्स ने जो है वो पुश बैक किया। तो बहरहाल अगर आप देखें, मेहनत देखें किसी की, तो वो कमला हैरिस की थी कि वो नायब सदर होने के बावजूद कि जब उनके पास एक हुकूमत का बर्डन भी था कि उन्होंने जो है वो बॉर्डर्स के हवाले से उन पर तनकीद होती रही कि बॉर्डर्स उनकी बराह रास्त जिम्मेदारी थी, लेकिन वो उसको सिक्योर करने में नाकाम रही हैं। जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते रहे कि जी जो बहुत इलीगल इमिग्रेंट्स आ रहे हैं उसकी जिम्मेदार बराह रास्त जो है वो कमला है। फिर औरत होने पे भी उनकी तनकीद होती रही, फिर और भी बहुत सारे मामला थे। तो जो कैंपेनिंग अगर आप देखें तो उसमें जान जो है वो कमला हैरिस ने डाली थी, और अब जो है वो कुछ देर बाद जो है वो चीजें सामने आना शुरू हो जाएंगी। लेकिन ट्रंप बहरहाल यहाँ पर पॉपुलर, जिस तरीके से पॉपुलिस्टिक अप्रोच के साथ यहाँ पर जो है वो उस तरह की बातें करते हैं कि जो पॉपुलिज्म के नतीजे में लोगों की राय को बदल सके, ट्रंप वो करते भी रहे हैं और ट्रंप करते आ भी रहे हैं। मेरे ख्याल में जो जंग के हवाले से वो बात करते हैं, मशरिक वस्ता के हवाले से वो बात करना शुरू हो गए हैं, या जो जिस तरह से मैंने आपको बताया कि उन्होंने दिवाली के ऊपर एक मैसेज किया कि जिसमें उन्होंने ये शो करने की कोशिश की कि वो हिंदू कम्युनिटी के बहुत करीब है। हालांकि इन तमाम लोगों को तो पहले 2020 में वो लिफ्ट नहीं कराते रहे। तो इसका मतलब यही है कि उनको जो चीज पॉपुलर
पॉपुलर जो चीज उनको करेगी यकीनी तौर पर उसका वो एडवांटेज लेने की कोशिश करते हैं। तो और रऊफ क्लासा साहब, ना सिर्फ वहां का मीडिया बल्कि अब यहां पर नजर आया कि हमारा मीडिया भी जो है वो कैमला हैरिस की जानिब जो है वो हमें नजर आता है। तो आप तमाम मेंबरान का शुक्रिया। रऊफ क्लासा साहब सर आपने हमें वक्त दिया, आपका शुक्रिया। नसरुल्लाह मलिक साहब आपने भी वक्त दिया। फवाद अहमद साहब आपने हमें अमेरिका से ज्वाइन किया, आपका बहुत शुक्रिया। और फारूक मिर्जा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। तो अब इस आज की इस ट्रांसमिशन को वाइंड अप करते हुए सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि यकीनी तौर पर जो भी तब्दीली हो हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि हमारे लिए क्या बेहतर होगा, और अल्लाह ताला से ये दुआ है कि यकीनी तौर पर ना सिर्फ हमारे लिए बल्कि मुस्लिम उम्मा के लिए बेहतरी होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। आपसे इसी हवाले से मज़ीद भी बात होती रहेगी। तब तक अल्लाह।